अस्सलाम वालेकुम। नई वीडियोस के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए और बेल आइकॉन के बटन को दबा दीजिए। शुक्रिया। पेश खिदमत है कहानी अंबरनाक मारिया की चौथी किस्त शहजादे का अगवा। अंबर ने सरहदी चौकी के मुहाफिज से कहा कि मैं आपको पहले बता चुका हूं कि ये मेरी खाला हैं, ये बीमार हैं और मैं इन्हें इलाज के लिए अपने साथ मुल्क अफ्रीका ले जा रहा हूं। अंबर ने यह जुमला कुछ ऐसे तेज लहजे में दोहराया कि सरहदी चौकी के मुहाफिज को मजीद कुछ कहने पूछने की पड़ताल करने की जुर्रत ना हुई। उसने मुस्कुराकर कहा, वो तो यूं ही पूछ रहा है, ये तो उसका फर्ज है, आप लोग जा सकते हैं। कमानदार की जुबान से इतना सुनकर अंबर ने सुख का सांस लिया। योरका ने भी तलवार के कब्जे से अपना हाथ हटा लिया, वरना अगर कमानदार को शक पड़ जाता तो योरका जरूर तलवार से उस पर हमला कर देता। उसके बाद जो होता देखा जाता। दूसरी तरफ मलका का भी ऊपर का सांस ऊपर और नीचे का नीचे रह गया। अंबर ने घोड़े की भाग थाम कर कहा, हम सरबत अबूर कर रहे हैं मलका एलिया। ये बात उसने सरगोशी में की। मलका ने कुछ न कहा, उसके चेहरे पर इत्मीनान की झलक थी। योरका घोड़े पर सवार था और अंबर अपने और मलका के घोड़े की भागें थामे आगे आगे चल रहा था। सरहद अबूर करने के थोड़ी देर बाद वो पैदल चलते रहे। उसके बाद वो घोड़े पर सवार हो गए और पूरी तेज रफ्तारी से घोड़े को मुल्क यमन की तरफ डाल दिया। यमन का सफर वहां से 4 दिन और 4 रातों की मुसाफत पर था। रास्ते में मुनासिब जगहों पर क़याम करते ये लोग 5वें रोज यमन की सरहद पर पहुंच गए। यहाँ यमन में दाखिल होने में उन्हें कोई दिक्कत न हुई। अब उनका रुख उस कस्बे की तरफ था जहाँ शहजादा और हबशी गुलाम अपने चाचा के मकान पर छिपे हुए थे। वो बहुत जल्द अंगूरों के बाग में से गुजरकर उस मकान में पहुंच गए। दिन का वक्त था। हानू अपने चाचा के साथ बाग में काम कर रहा था। उसने घोड़ों को अपनी तरफ आते देखा तो उठकर खड़े हो गए। हबशी गुलाम मलका पर नजर पड़ते ही झुक गया। मलका ने घोड़े पर से उतरकर सबसे पहला सवाल यही किया कि उसका बेटा, उसका लख्ते जिगर शहजादा मारूद कहाँ है। अंबर, योरका, हबशी गुलाम और उसका चाचा मलका को तहखाने में ले गए। मलका ने शहजादे को बार बार प्यार किया और उसकी आंखों में आंसू आ गए। मेरे बेटे, देवताओं को यही मंजूर था, हमारी सल्तनत लुट जाती, तुम्हारा बाप हलाक कर दिया जाता और महल में आग लगा दी जाती। फिर भी मैं आसमानी देवताओं का शुक्र अदा करती हूँ कि उन्होंने मेरे बेटे को जिंदा रखा और मुझे मिलाया। उसके बाद उसने अंबर और योरका का शुक्रिया अदा किया, जिसने मौत के मुंह से निकाल कर माँ को उसके बेटे से मिला दिया। फिर उसने हबशी गुलाम का भी शुक्रिया अदा किया, जिसने जख्मी शहजादे को गार में अपनी हिफाजत में रखा। अंबर ने कहा, मलका आलिया, हम लोगों ने अपना अपना फ़र्ज अदा किया, इसलिए कि हमें खूब मालूम है कि शाह बाबुल ने आपके मुल्क पर हमला करके इतना बड़ा जुल्म किया जिसकी सज़ा उसे ज़रूर मिलनी चाहिए। वो वक्त ज़रूर आएगा अंबर, हम उसी दिन के इंतज़ार में ज़िंदा हैं। ये बताओ, योरका ज़र कसीर कहाँ है? वो हमारा वफादार सिपा सलार है। मलका सलामत, ज़र कसीर यहाँ से एक रात के सफ़र पर उन पहाड़ियों में गया है जहाँ हमारी वफादार फ़ौजें गारों में छुपी हुई हैं। हम ज़र कसीर से बहुत जल्द मुलाकात करना चाहते हैं। वो कब तक वापस पहुँच जाएगा? क्या उसे मालूम था कि मैं यहाँ आ रही हूँ? उन्हें मालूम था मलका सलामत, लेकिन वो रिहा होने के फ़ौरन बाद वफादार सिपाहियों से मिलना चाहते थे। ठीक है, ये ज़्यादा ज़रूरी है। ज़र कसीर हमारा वफादार और बहादुर सिपा सलार है, हमें उस पर बहुत भरोसा है। लेकिन ये बताओ कि यमन के मुल्क और बादशाह का क्या हाल है? हबशी गुलाम के चाचा ने झुक कर अर्ज़ किया, मलका सलामत, यमन का बादशाह अपने आप को ख़तरे में महसूस कर रहा है। उसे मुखबरों के ज़रिए मालूम हो चुका है कि बादशाह बाबुल उसके मुल्क पर चढ़ाई करने का इरादा रखता है, लेकिन वो इतना ताकतवर नहीं, इसलिए वो शाह बाबुल बख्त नसर की खुशामद करना ही बेहतर ख्याल करता है। यही वजह है कि हमने आप सब लोगों को यहाँ छुपाए रखने का फ़ैसला किया। हाँ मलका सलामत, अगर यमन के बादशाह को इल्म हो गया कि नैनवा की मलका और ज़र कसीर यहाँ छुपे हैं तो शाह बाबुल की खुशनुदी हासिल करने के लिए हमें ज़रूर गिरफ्तार करके बाबुल भिजवा देगा। मगर हम कब तक अपने शहजादे और आप लोगों के साथ यहाँ छुपे रहेंगे? योरका ने कहा, जब तक हम इस काबिल नहीं हो जाते मलका आलिया के नैनवा पर चढ़ाई करके अपने वतन को दुश्मनों से आज़ाद करा लें। अंबर ने कहा, उसके लिए हमें शाह यमन को भी अपने साथ मिलाने की कोशिश करनी होगी। क्या ऐसा करना ख़तरनाक भूल नहीं होगी? शाह यमन को हरगिज़ नहीं ये बताया जाएगा कि मलका नैनवा और शहजादा और ज़र कसीर भी यहाँ मौजूद हैं। उसे शाह बाबुल के ख़िलाफ़ भड़काया जाएगा और उसकी हमदर्दियाँ हासिल की जाएंगी। मलका ने कहा, यह फ़र्ज़ सिवाय तुम्हारे और कोई अदा नहीं कर सकता अंबर। मुझे उम्मीद है कि मेरी खातिर जिस तरह पहले तुमने इतनी तकलीफ़ें उठाई हैं, तुम ये काम भी ज़रूर करोगे। अंबर ने कहा, आप पर शाह बाबुल ने जुल्म किया है मलका आलिया। आप अपने मुल्क में अमन से रह रही थी,
کہ بخت نصر کی فوجوں نے چڑھائی کر کے آپ کے محل کو آگ لگا دی، آپ کے اہل خاندان کو قتل کر دیا۔ آپ کی مدد کر کے مجھے خوشی ہوگی۔ مجھے تم سے یہی امید تھی امبر۔ اگر ہم اپنے مقصد میں کامیاب ہو گئے امبر، تو میں اور شہزادہ ماروت ساری زندگی تمہارے شکر گزار رہیں گے۔ ہم تمہارا یہ احسان زندگی بھر فراموش نہ کر سکیں گے۔ اس پر حبشی غلام نے کہا، ملکہ عالیہ، میں بھی امبر کا شکر گزار ہوں کہ اس نے بڑی جانفشانی سے شہزادے کے زخم کا علاج کیا۔ اس وقت شہزادے کے زخم کی حالت بہت خراب تھی جب امبر میرے پاس آیا اور اس نے شہزادے کا علاج شروع کیا۔ یورکا نے کہا، اور گورنر کرتاجنا کے چنگل سے زرکسیر کو آزاد کرانا بھی امبر کا ہی کام تھا۔ اگر یہ گورنر کا علاج کر کے محل میں شاہی حکیم کا مقام حاصل نہ کرتا تو میں اکیلا ساری زندگی بھی کوششیں کرتا تو زرکسیر کو رہا نہ کرا سکتا۔ ملکہ نے امبر کی طرف احسان مند نظروں سے دیکھ کر کہا، اور مجھے بخت نصر کے وحشی درندوں کی قید سے آزاد کروا کر لے جانا بھی امبر کا ہی کام تھا۔ دیوتاؤں کی مہربانی ہم پر خاص ہوئی جو انہوں نے امبر کو ہمارے پاس بھیج دیا۔ اسی لیے تو مجھے یقین ہے کہ ہم ایک نہ ایک دن اپنا کھویا ہوا تخت حاصل کرنے میں ضرور کامیاب ہوں گے۔ حبشی غلام ہانو کے چاچا نے اس مقام پر انگوروں کا شہد جیسا میٹھا رس پیش کرتے ہوئے کہا، میری زندگی یہ زمین اور باغ کی ساری آمدنی اس کام کے لیے وقف ہے۔ میں فخر محسوس کروں گا اگر نینوا کی کھوئی ہوئی سلطنت کو حاصل کرتے ہوئے میری زندگی بھی قربان ہو جائے۔ ہم اپنے تمام وفادار اور جانثار ساتھیوں سے بے حد خوش ہیں، ملکہ عالیہ نے کہا، اور ہمیں ان پر پورا بھروسہ ہے۔ ان کی مدد سے ہی ہم اپنا کھویا ہوا وقار اور کھویا ہوا تخت حاصل کر سکیں گے۔ ملکہ کا بستر شہزادے کی مسیری کے ساتھ ہی لگا دیا گیا۔ وہ رات انہوں نے تہخانے کے کمرے میں یورکا اور حبشی غلام نے ایک دوسرے کمرے میں اور امبر نے باہر باغ کے گوشے میں لیٹ کر بسر کی۔ امبر اب جلد سے جلد زرکسیر سے مل کر شاہ یمن حموربی سے بات چیت کے بارے میں مشورہ کرنا چاہتا تھا۔ زرکسیر ابھی تک واپس نہیں آیا تھا۔ 2 روز اسی طرح گزر گئے۔ تیسرے روز زرکسیر وہاں پہنچ گیا۔ ملکہ نے بڑے فخر و خوشی کے ساتھ ہاتھ ملایا اور اسے دعا دی، اور اس کے فوراً بعد انہوں نے خفیہ اجلاس بلا کر مشورہ شروع کر دیا کہ حموربی کی ہمدردیاں کیسے حاصل کی جائیں۔ امبر نے کہا، مجھے یقین ہے کہ شاہ بابل بخت نصر یمن پر ضرور حملہ کرے گا۔ اس کی 2 وجوہات ہیں۔ پہلی تو یہ کہ یمن ایک چھوٹا ملک ہے اور بخت نصر کی نگاہیں کئی دنوں سے اس پر لگی ہیں۔ دوسری وجہ یہ ہے کہ اسے یقین دلایا گیا ہے کہ زرکسیر کو یمن کی حکومت نے اغوا کیا ہے۔ اگر یہ بات ہے تو ہم اسے اپنے حق میں ایک نیک فعال تصور کرتے ہیں، مگر سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ ایسا یقین اسے کس نے دلایا ہے؟ امبر نے کہا، یہ میں خفیہ طور پر معلوم کر چکا ہوں۔ پھر تو ہمیں ایک پل کی دیر نہیں کرنی چاہیے۔ ہمیں فوراً حموربی کے دربار میں رسائی حاصل کر کے اسے اپنی حمایت کا بھرپور یقین دلانا چاہیے، یورکا نے کہا۔ اگر ہم نے حموربی کی فوجوں کے ساتھ مل کر نینوا سے بخت نصر کی فوجوں کو نکال دیا تو اس کا کیا ثبوت ہے کہ حموربی اپنے وعدے پر قائم رہے گا اور ہمیں ہمارا کھویا ہوا تخت واپس کر دے گا؟ امبر نے بڑے اعتماد سے کہا، یہ کام آپ مجھے سونپ دیں۔ پہلی بات تو یہ ہے کہ حموربی ایک اصول پرست اور با اخلاق بادشاہ ہے۔ اس نے اپنی قوم کو جو اخلاقی اصولوں کا قانون دیا ہے اس میں سچ بولنے اور اپنے وعدے پر پابندی کرنے پر سب سے زیادہ زور دیا گیا۔ دوسری بات یہ کہ میں کچھ ایسا بندوبست کروں گا کہ حموربی شاہ یمن اپنے عہد اور شرطوں کے خلاف جانے کی جرت نہ کر سکے گا۔ زرکسیر نے کہا، کیا تم اس کے بیٹے کو یرغمال کے طور پر رکھو گے؟ نہیں زرکسیر، میں اس کی ساری سلطنت کو یرغمال رکھوں گا۔ یورکا نے حیرانی سے کہا، وہ کیسے؟ یہ وقت آنے پر معلوم ہوگا۔ کیا تم نے اس کی ایک جھلک اس وقت نہیں دیکھی جب صحرا میں ڈاکوؤں نے ہم پر حملہ کیا؟ یورکا نے کہا، ہاں مجھے یاد ہے، تم پر دیوتاؤں کی خاص نظر ہے اور شاید تم جادو بھی جانتے ہو۔ تم ایسا کر سکتے ہو، اگر تم چاہو تو ایسا کر سکتے ہو۔ زرکسیر نے کہا، یہ تم لوگ کس قسم کی باتیں کر رہے ہو؟ کیا امبر جادو بھی جانتا ہے؟ دیوتاؤں کی مہربانی سے کیا مراد ہے؟ امبر نے جھٹ کہا، زرکسیر، یورکا مذاق کر رہا ہے۔ ہر انسان پر دیوتا اور رب عظیم کا فضل ہے، بشرطے کہ وہ سچا آدمی ہو۔ یورکا نے ایک بار سفر کے دوران دیکھا کہ جن ڈاکوؤں نے ہمیں رسیوں سے جکڑ کر پھینک دیا تھا وہ اپنے مقصد میں ناکام رہے اور ہم کو آزاد کر کے ہم سے معافی کے طلبگار ہوئے۔ شہزادے نے حیرانی سے پوچھا، کیا تمہیں جادو آتا ہے امبر؟ زرکسیر نے کہا، شہزادہ سلامت، ہمیں ایسی باتوں سے کوئی سروکار نہیں۔ ضرورت اس وقت جس چیز کی ہے وہ عمل ہے۔ ہمیں نینوا کی عوام کی بھرپور حمایت حاصل ہے۔ حموربی شاہ یمن کی ہمدردی حاصل کرنے کی ہمیں کوشش کرنی ہے۔ ملکہ نے پوچھا، ہماری فوج کی تعداد کتنی ہے زرکسیر؟ ملکہ عالیہ، اس وقت ہمارے پاس وفادار فوج کی تعداد بہت تھوڑی ہے، مگر ہمارے وفادار سپاہی دور دور سے آ کر ایک جگہ اکٹھے ہو رہے ہیں۔ ہمیں اسلحہ اور منجنیقیں بھی حاصل کرنی ہیں۔ اس کے لیے سونے کی ضرورت ہے جو ہمارے پاس نہیں۔
यहाँ पर अंबर ने बड़े पुरएतमाद लहजे में कहा, असला और मंजनीके हमूर्बी से हासिल करेंगे। हमारी थोड़ी फौज शाह यमन की भारी फौज के शाना बशाना लड़कर उसका असला और उसकी मंजनीके इस्तेमाल करके अपनी खोई हुई सल्तनत हासिल करेगी। मुझे यकीन है हम कामयाब होंगे। मलका ने कहा, देवता तुम्हारी जुबान मुबारक करें। ज़रकसीर ने कहा, अंबर, जैसा कि तुम ये फ़र्ज़ खुद अपने ज़िम्मे ले चुके हो, मैं चाहता हूँ कि तुम जल्द अज जल्द यमन के दारुल सल्तनत जाकर हमूर्बी के दरबार में रसाई हासिल करके उसे अपने साथ मिलाने की कोशिश करो। मैं इस मकसद के लिए कल ही रवाना हो जाऊंगा। ज़रकसीर, मुझे सिर्फ ये बता दो, हम आपस में मुलाकात किस जगह करेंगे? योरका ने कहा, मेरे ख्याल में ये अंगूरों के बाग वाला मकान हमारी बेहतरीन पनागाह है। हम इस जगह हर वक्त पैगाम भिजवा सकते हैं और एक दूसरे से मिल सकते हैं। मलका आलिया, शहजादा और हानू मुस्तकिल तौर पर इसी जगह रहेंगे। सिर्फ मैं और ज़रकसीर फ़ौजों के पास होंगे। सुर्ख पहाड़ों के गौर से तुम वाकिफ़ हो, वो यहाँ से ज़्यादा दूर नहीं। अगर तुम्हें हम दोनों में से किसी को मिलने की ज़रूरत महसूस हो तो तुम वहाँ आकर हमसे मुलाकात कर सकते हो। बहुत बेहतर, मैं आज रात ही सफ़र पर रवाना हो जाऊँगा। हम इस वक्त यमन के एक सरहदी गांव में ठहरे हुए हैं। यहाँ से यमन का दारुल सल्तनत हनाई 1 दिन 1 रात के फासले पर है। अगर तुम आज शाम चल पड़ो तो कल शाम होने तक तुम हनाई पहुँच जाओगे। ऐसा ही होगा, अंबर ने हामी भरते हुए कहा। उसने सफ़र की तैयारी शुरू कर दी। वो यमन के दारुल हुकूमत हनाई में एक सौदागर की बजाय हकीम की सूरत में दाखिल होना चाहता था। हानू के चाचा ने उसे एक कारवां सराय का पता दिया जिसे उसका एक दूर का रिश्तेदार बूढ़ा हबशी चला रहा था। वो हबशी अंबर की मदद करके उसे शहर में कोई ऐसी दुकान या हवेली लेकर दे सकता था जहां बैठकर वो बीमारों का इलाज करके अपना नाम पैदा कर सकता था। अंबर के पास कुछ सोने के सिक्के मौजूद पड़े थे। मलका ने उसे अपना एक कीमती हार देना चाहा, मगर अंबर ने उसे लेने से इनकार कर दिया। आपका बहुत बहुत शुक्रिया मलका आलिया, मुझे इतनी दौलत की ज़रूरत नहीं। मेरे पास एक ऐसा फ़न है कि मैं बहुत जल्द दौलत पैदा कर सकता हूँ, लेकिन मेरा मकसद दौलत बनाना नहीं, बल्कि हनाई में रहकर शाह यमन हमूर्बी के दरबार तक रसाई हासिल करना होगी। फिर भी अंबर बेटे, तुम्हें ज़रूरी अखराजात के लिए पैसों की तो ज़रूरत होगी। इतनी रकम मेरे पास मौजूद है मलका आलिया, जैसे तुम्हारी मर्जी। सारा दिन अंबर तैयारियों में मसरूफ़ रहा। दूसरी तरफ ज़रकसीर और युरका भी सुर्ख पहाड़ों की तरफ रवाना हो चुके थे। शाम हुई, सूरज की गर्मी ज़रा कम हुई तो अंबर ने भी मलका और शहजादे से इजाज़त ली और दारुल हुकूमत हनाई की तरफ अपना सफ़र शुरू कर दिया। उसने हानू और उसके चचा को ताकीद कर दी कि वो शहजादे और मलका की पूरी तरह देखभाल करें और किसी हालत में भी किसी अजनबी पर एतबार न करें। उसे यकीन था कि तजर्बाकार हानू और समझदार चचा उनकी हिदायत पर ज़रूर अमल करेंगे। यही वजह थी कि वो मुतमईन होकर सफ़र कर रहा था। यमन एक रात के फासले पर था। एक अजीबो गरीब वाक़या हुआ। अंबर ने एक लंबा चौड़ा सहरा अबूर कर लिया और अब जिस मैदान में से गुजर रहा था वो चट्टानों और छोटी छोटी जली हुई सख्त पहाड़ियों से भरा हुआ था। रास्ते में कहीं कहीं पत्थरों के नीचे कोई चश्मा और थोड़ी बहुत घास उगी हुई मिल जाती और अंबर घोड़े को ताज़ा दम कर लेता। दरख्त का कहीं दूर दूर तक नामो निशान न था। सख्त पथरीली ज़मीन पर घोड़ा सुस्त रफ्तारी से चल रहा था। गर्मी बड़ी शदीद थी। एक पहाड़ी का मोड़ काट कर अंबर अचानक सामने एक सुर्ख रंग का टीला देखकर हैरान रह गया। इस इलाके में सुर्ख रंग का पहाड़ वो ज़िंदगी में पहली मर्तबा देख रहा था। वो घोड़े पर बैठा हुआ आहिस्ता आहिस्ता चलता उस पहाड़ के करीब से गुजरने लगा तो एकाएकी उसके कानों से एक बूढ़ी औरत की कमज़ोर और गमगीन आवाज़ टकराई। है कोई मुसाफिर बाबा जो इस गरीब औरत पर रहम करे? अंबर बड़ा हैरान हुआ कि इस उजाड़ वीराने में ये औरत कहाँ से आ गई। वो आवाज़ के पीछे चलता हुआ एक जगह आया तो उसने देखा कि एक बूढ़ी औरत ज़मीन पर पत्थर के साथ टेक लगाए बैठी है और बार बार यही जुमला दोहराई जा रही है। अंबर उसके पास जाकर खड़ा हो गया। उसने पूछा, बीबी तुम्हें क्या तकलीफ़ है? औरत ने अपनी बूढ़ी पलकें उठाईं तो अंबर को यूं लगा जैसे उसकी आंखों में बड़ी खौफनाक कशिश हो। औरत कहने लगी, बेटा देवता तुम्हारे निगहबान हो, मुझे कोई तकलीफ़ नहीं। मैं तो बूढ़ी हूँ और इस दुनिया में कुछ दिन की मेहमान हूँ, लेकिन इस पहाड़ के अंदर एक गार है। उस गार में मेरा एक जवान बेटा मर रहा है। उसे सांप ने काट खाया है। अगर तुम उसकी ज़िंदगी बचा सकते हो तो उसकी मदद करो, मैं सारी ज़िंदगी तुम्हें दुआ दूंगी। अंबर ने बूढ़ी औरत से कहा, बीबी घबराओ नहीं, मेरे पास ऐसी दवाई है कि तुम्हारा बेटा जल्द अच्छा हो जाएगा। क्या वो सामने वाली गार के अंदर है? हाँ बेटा, वो उसी गार के अंदर पड़ा है। देवताओं के लिए इस बूढ़ी औरत पर रहम करो और मेरे बच्चे की जान बचा लो। अंबर ने बूढ़ी औरत को तसल्ली दी और घोड़ा बाहर एक पत्थर के साथ बांधकर गार के अंदर दाखिल हो गया। ये गार एक नीम रोशन सुरंग नमा था जिसकी ऊंची छत में से पानी के कतरे टपक रहे थे। अंबर ज्यों ज्यों गार के अंदर जा रहा था अंधेरा बढ़ता जा रहा था
और रोशनी कम होती जा रही थी। अंबर बड़ा हैरान था कि आखिर इस बूढ़ी औरत का बेटा कहाँ पड़ा हुआ है। एक जगह पहलू में अंबर ने एक दरवाज़ा देखा जिसके अंदर से किसी मर्द के आहिस्ता आहिस्ता कराहने की आवाज़ें आ रही थी। यूं लगता था जैसे कोई आदमी दर्द की वजह से रो रहा है। अंबर समझ गया कि बूढ़ी औरत का बेटा यकीनन इसी गार के अंदर है। वो बेधड़क इसी दरवाजे में से अंदर दाखिल हो गया। उसका गार के अंदर दाखिल होना था कि पीछे एक भारी पत्थर आन गिरा और दरवाजे का मुंह बंद हो गया। अंबर ने चौंक कर पीछे देखा, वहां तो बाहर जाने का भी कोई रास्ता नहीं था। वो परेशानी के आलम में पीछे पलटकर पत्थर को हिलाने की नाकाम कोशिश करने लगा, मगर वो पत्थर इस कदर भारी था कि अंबर अगर सारी जिंदगी भी लगा रहता तो उसे अपनी जगह से 1 इंच भी ना हिला सकता था। उसके साथ ही आदमी के रोने की आवाज भी बंद हो गई। अंबर सोच में पड़ गया कि ये क्या मामला है, क्या उसे किसी साजिश में उलझा गया है? मगर यहाँ इस वीराने में उसका कौन दुश्मन हो सकता है? उसने सोचा कि हिम्मत नहीं हारनी चाहिए और आगे चलकर मालूम करना चाहिए कि उसके साथ ये शरारत कौन कर रहा है। गार में अब रोशनी कम हो गई थी, फिर भी एक तरफ से रोशनी की हल्की सी लकीर गार के अंदर दाखिल हो रही थी। अंबर रोशनी की उस लकीर के साथ साथ रवाना हुआ। गार मोड़ घूम गया। उसके साथ ही गर्मी की शिद्दत में इजाफा होने लगा। वो ताज्जुब करने लगा कि ये ठंडे गार में गर्मी कहाँ से आ गई। गार के आखिरी सिरे पर पहुंचकर उसने देखा कि एक गहरे गड्ढे में लावा खोल रहा है। ये गड्ढा एक कुएं की तरह था। अंबर के बदन में खौफ की एक लहर दौड़ गई। उसको बूढ़ी औरत ने अपनी साजिश में फंसा दिया था। यकीनन वो औरत कोई जादूगरनी या चुड़ैल थी। अभी वो सोच ही रहा था कि सारा गार खौफनाक कहकहों से गूंज उठा। वो गार की दीवार से लगकर खड़ा हो गया। कहकहे किसी बहुत बड़े जिन के मालूम हो रहे थे। अंबर ने सुन रखा था कि यमन के रास्ते में कहीं कहीं गारों में फराना मिस्र के वक्तों की गमजदा परेशान रूहें भटकती फिरती हैं, मगर अंबर ने कभी उनकी परवाह नहीं की थी। वो अब इस जगह फंस चुका था जो भटकती हुई रूहों का ठिकाना थी। अंबर पीछे हटने लगा, मगर पीछे अभी अब रास्ता बंद हो चुका था। बाएं जानिब से उसे एक छोटे से गार का मुंह दिखाई दिया। वो बेधड़क होकर उस गार में दाखिल हो गया। ये गार के अच्छी एक किस्म का कैद खाना था। अंदर दाखिल होते ही गार का मुंह बंद हो गया और अंबर पत्थरों की बनी हुई एक छोटी सी कोठली में कैद हो गया। वो एक पत्थर पर बैठकर सोचने लगा कि उसके साथ क्या वाकया हो रहा है। ख्वामख्वाह उसने बूढ़ी औरत की आवाज़ पर रुककर उसका हाल पूछा। अच्छा भला वो अपने सफ़र पर जा रहा था। ऐ नौजवान, मरने के लिए तैयार हो जा। मैं इस पहाड़ी इलाके का सबसे बड़ा और सबसे ताकतवर देव हूँ। मैंने बूढ़ी औरत का रूप धार कर तुझे अंदर बुलाया और अब तुझे खाकर अपनी भूख मिटाऊंगा। ये आवाज़ गार की छत की तरफ से आ रही थी। अंबर समझ गया कि किसी परेशान बदरू के शिकंजे में फंस चुका है और अब यहाँ से उसे आसानी से निकलना बड़ा मुश्किल है। भूत की आवाज़ ने एक पल के लिए उसे परेशान किया। फिर वो अपने हवास को काबू में रखते हुए बुलंद आवाज़ से बोला, तुम मुझे नहीं खा सकोगे अनजान भूत। जिनका एक भयानक कहका गूंजा, ऐ कमज़ोर इंसान, तुझे अपनी ताकत पर यह घुमंड है? तू बदकिस्मत है कि इधर आ गया। तुझे तेरी मौत ही घेर कर मेरे पास लाई है। अब दुनिया की कोई ताकत तुझे मेरी कैद से रिहाई नहीं दिला सकती। मैं अभी तुझे हड़प कर जाऊंगा। अंबर को मालूम था कि जिन ऐसा ना कर सकेगा, क्योंकि वो मर नहीं सकेगा, और चूंकि वो मर नहीं सकता इसलिए जिन अपनी हर कोशिश में नाकाम होगा। उसने फिर बुलंद आवाज में कहा, ऐ नासमझ भूत, तूने मुझे यहाँ बुलाकर अपनी जिंदगी की सबसे बड़ी गलती की है। इसका एहसास अभी तुम्हें हो जाएगा। बकवास बंद करो और मेरा नाश्ता बनने के लिए तैयार हो जाओ। मैं तैयार हूँ, तुम अपना काम शुरू करो। अचानक गार की छत शक होकर फटी और एक लंबे लंबे सींगों वाला ऊंचा लंबा स्याह भूत नमूदार होकर सामने आया। उसके नोकीले दांत थोड़ी से भी नीचे आ रहे थे और सुर्ख आंखों से खून टपक रहा था। नाखून लंबे लंबे और नोकीले थे। सारे बदन पर रीछ की तरह स्याह बाल उगे थे। उसका ख्याल था कि अंबर उसे देखकर बेहोश हो जाएगा, लेकिन उसके बजाय अंबर बड़े सुकून से अपनी जगह खड़ा रहा और जिन को देखते हुए बोला, थोड़ी देर बाद तुम मेरे गुलाम होगे। बेहतर यही है कि अभी यहाँ से भाग जाओ और फिर मुझे कभी अपनी शक्ल मत दिखाना। जिन मकरूह कहका मारकर हंसा, मैं तुम्हारी जुबान तालू से खींच लूंगा। इतना कहकर जिन ने अपना बहुत बड़ा हाथ आगे बढ़ाया और अंबर को मुट्ठी में लेकर हाथ ऊपर उठाया। अंबर उसके हाथों में यूं आ गया जैसे हाथी की सूंड में बिल्ली का छोटा सा बच्चा हो। अंबर ने कोई हरकत न की। जिन ने महसूस किया कि उसके हाथ में आग का अंगारा आ गया है। उसने चीख मारकर हाथ को झटक दिया और अंबर दूर जा गिरा। पत्थरों पर गिरने से अंबर को कोई चोट न आई। जिन गजबनाक हो गया। उसने पांव आगे बढ़ाकर अंबर के ऊपर रख दिया और चाहता था कि उसे कुचल कर रख दे कि उसने दोबारा चीख मारकर पांव को झटक दिया। उसे यूं लगा जैसे उसने अपना पांव आग में डाल दिया हो। जिन और ज्यादा गुस्से में आ गया। अब उसने एक बहुत बड़ा पत्थर उठाया और दोनों हाथों से पूरी ताकत के साथ अंबर के ऊपर फेंक दिया। इतना बड़ा पत्थर अगर किसी 2 मंजिला इमारत पर भी गिरता तो वह चकनाचूर हो जाती।
मगर अंबर पे ऊपर गिरते ही पत्थर रुई के गाले की तरह परे जा गिरा और अंबर को कुछ भी ना हुआ। उसने बुलंद आवाज में कहा, मैंने कहा था ना कि तुम मेरा कुछ ना बिगाड़ सकोगे। लो अब मेरे इंतकाम के लिए तैयार हो जाओ। उसके साथ ही अंबर ने तलवार खींचकर एक भरपूर वार जिन के पांव पर किया। बिजली का शोला सा लपका और जिन का एक पैर कटकर अलग हो गया। जिन ने इतने जोर से चीख मारी कि सारे गार में जलजला आ गया और छत से बड़े बड़े पत्थर गिरकर टूटने लगे। अंबर ने दूसरा वार किया तो जिन जमीन पर गिर पड़ा। अंबर ने एक पल जाया किए बगैर तलवार से जिन की दोनों आंखों को जख्मी कर दिया। जिन अंधा हो चुका था। वो पागलों की तरह हाथ पांव मार रहा था, मगर अंबर का कुछ भी ना बिगाड़ सकता था। वो अंबर को जरा सा हाथ लगाता तो उसका हाथ जल जाता और वो चीखने लगता। अंबर ने आगे बढ़कर एक जोरदार तलवार मारी और जिन की गर्दन कट कर अलग हो गई। जिन मर गया। जिन के मरते ही गार का पत्थर अपनी जगह से हट गया। लावे का खोलता हुआ कुआं गायब हो गया और गार में रोशनी हो गई। अंबर रोशनी की तरफ आगे बढ़ने लगा। ये रोशनी गार के बाहर से आ रही थी। अंबर थोड़ी देर बाद गार से बाहर आ गया। बाहर वो बूढ़ी औरत भी गायब हो चुकी थी और उसका घोड़ा उसी तरह पत्थर के साथ बना सूखी घास खा रहा था। अंबर को ये सब कुछ एक डरावने ख्वाब की तरह मालूम हुआ। वो घोड़े पर सवार हुआ और अपने सफ़र की तरफ रवाना हो गया। इस किस्म का खौफनाक तजर्बा उसकी ज़िंदगी का पहला तजर्बा था। फिर भी उसे इस बात की खुशी थी कि उसने शैतानी जिन को हलाक कर दिया और अब वो दूसरे बेगुनाह मुसाफिरों को हलाक नहीं कर सकेगा। चलते चलते शाम हो गई। अंबर ने अपना सफ़र जारी रखा। वो आराम किए बगैर सारी रात सफ़र करना चाहता था ताकि सुबह सुबह यमन के दारुल हुकूमत हनाई में पहुंच सके। आसमान पर सितारे चमकने लगे। वो सफ़र कर रहा था और रात आधी से ज़्यादा गुजर चुकी थी। इर्द गिर्द वीराने में गहरी खामोशी छाई हुई थी। अचानक फिजा में किसी शेर की धाड़ गूंजी। शेर की खौफनाक आवाज़ सुनकर घोड़ा डर कर उछला और अंबर अगर उसे काबू में न रखता तो वो ज़रूर उसे पत्थरों पर गिराकर भाग जाता। अंबर जल्दी से घोड़े पर से उतर पड़ा। उसने घोड़े को एक पत्थर के साथ कसकर बांध दिया और तलवार खींचकर पत्थर की ओट में बैठकर शेर का इंतजार करने लगा। वो तलवार से शेर को हलाक करने का इरादा रखता था। अगरचे उसका दिल घबरा रहा था। उसने उससे पहले कभी भी शेर का शिकार नहीं किया था, मगर उसका दिल मजबूत था और उसे यकीन था कि वो शेर को मार डालेगा। शेर की गरज एक बार फिर गूंजी। अब के शेर की आवाज़ बहुत करीब से सुनाई दी। घोड़े ने उछलना कूदना बंद कर दिया। उसके बदन पर लर्जा तारी था और वो सहमा हुआ खड़ा था। एकदम से शेर पत्थरों के अकब से नमदार हुआ और उसने अंबर पर छलांग लगा दी। अंबर ने जोर से तलवार का वार किया। तलवार का वार खाली गया। शेर एक बार फिर अंबर पर हमलावर हुआ। अंबर ने जोर से उसे दूसरी बार तलवार का वार किया। शेर इस दफा भी बच गया। तीसरी बार हमला करने के बजाय शेर जरा दूर खड़ा होकर अंबर की तरफ देखकर गुर्राने लगा। अंबर तलवार हाथ में लिए उठ खड़ा हुआ और कदम कदम शेर की तरफ बढ़ने लगा। वो इसलिए बेधड़क हो गया कि उसे अपने बारे में तो मालूम था कि वो मरेगा नहीं, मरेगा तो शेर ही। इस ख्याल ने उसे और ताकत दी और वो तलवार हाथ में लिए शेर की तरफ बढ़ता चला गया। यकायक वो एक पत्थर से ठोकर खाकर जमीन पर गिर पड़ा और तलवार उसके हाथ से छूटकर दूर जा गिरी। तलवार का गिरना था कि शेर छलांग लगाकर अंबर के ऊपर आ गया। उसने पूरी ताकत से अंबर को एक थप्पड़ मारा। शेर का भरपूर थप्पड़ अगर हाथी भी खा ले तो उसका चेहरा उड़ जाता है, मगर अंबर को कुछ भी ना हुआ, बल्कि उल्टा शेर का पंजा जख्मी हो गया। शेर ने दूसरी बार अंबर की गर्दन पर पंजा मारा, मगर इस दफ़ा भी अंबर बच गया और शेर के पंजे से खून बहने लगा। शेर गुस्से में जोर से गरजा और उसने अंबर का चेहरा सालम का सालम अपने मुंह में डाल लिया। अंबर ने शेर के मुंह में जाकर आंखें बंद कर ली। उसे एक पल के लिए भी तकलीफ ना हुई। शेर ने अपने नोकीले लंबे दांत अंबर की गर्दन में डाले थे, मगर अंबर को जरा भी दर्द नहीं हो रहा था। शेर ने 2 बार जोर से झटका दिया ताकि अंबर की गर्दन धड़ से अलग हो जाए, मगर बजाय गर्दन अलग होने के शेर के दोनों दांत टूट गए। उसने दर्द की शिद्दत से चीख मारकर मुंह खोल दिया और अंबर ने झट अपना सर निकाल लिया। अब अंबर की बारी थी। उसने शेर की गर्दन को अपने दोनों हाथों में दबोच लिया। उस वक्त अंबर के हाथों में जबरदस्त ताकत आ गई थी और शेर को यूं महसूस हुआ जैसे उसकी गर्दन चक्की के 2 पाटों के बीच में आ गई। उसके मुंह से एक दिलदोज चीख निकली और उसके साथ ही शेर गायब हो गया और उसकी जगह एक इंतहाई खूबसूरत नाजुक सी औरत की गर्दन अंबर के पंजों में जकड़ी हुई थी। अंबर ने फौरन अपने हाथ खींच लिए। खूबसूरत औरत अपनी गर्दन को सहलाने लगी और बोली, ए नौजवान, मुझसे गलती हो गई, मुझे माफ़ कर दो। मुझे नहीं मालूम कि तू एक आम इंसान नहीं बल्कि कोई आसमानी देवता है। अंबर ने कहा, मैं आसमानी देवता नहीं बल्कि एक आम इंसान हूँ। नहीं, एक आम इंसान के पास इतनी ताकत कभी नहीं हो सकती जितनी ताकत तुम्हारे पास है। तुम्हें यकीनन आसमानी देवता हो, तुम्हें इसका इल्म नहीं। मुझे इसका अच्छी तरह इल्म है कि मैं एक आम इंसान हूँ और कोई आसमानी देवता नहीं। सिर्फ फ़र्क इतना है कि मेरी किस्मत में मरना नहीं लिखा। क्या कहा?
तुम्हारी किस्मत में मरना नहीं लिखा? हाँ। तो क्या तुम हमेशा से जिंदा हो? हाँ, मैं 2000 बरस से जिंदा हूँ। ये एक राज है जो मैं तुम पर जाहिर कर रहा हूँ। खूबसूरत औरत ने अंबर की तरफ मुस्कुरा कर कहा, मेरी किस्मत में भी हमेशा की जिंदगी लिखी है। मैं भी कभी नहीं मर सकती। क्या ही अच्छा हो कि हम दोनों शादी कर लें और सारी जिंदगी इस पुरफिजा मकाम में जिंदगी बसर करें, क़यामत तक जिंदा रहें। अंबर ने कहा, मैं ऐसा नहीं कर सकता। मैं एक मकसद लेकर घर से निकला हूँ और जब तक मेरा मकसद पूरा नहीं हो जाता मैं चैन से नहीं बैठ सकता। वो मकसद क्या है नौजवान? मैं तुझसे बयान नहीं कर सकता। ये एक राज है जो मेरे दिल में पोशीदा है। हो सकता है मैं तुम्हारी कुछ मदद कर सकूं। मुझे रब अजीम की मदद के सिवा किसी की ज़रूरत नहीं। औरत ने खुश होकर कहा, मैं तुम्हारे किरदार की बुलंदी से बेहद खुश हूँ। तुम सिर्फ एक ताकतवर इंसान ही नहीं बल्कि एक अजीम किरदार के मालिक इंसान भी हो। तुम मुझे अपनी ज़िंदगी का मकसद बेशक न बताओ, लेकिन इतना ज़रूर बता दो कि मैं तुम्हारी और क्या मदद कर सकती हूँ। तुम्हारा शुक्रिया, मगर तुम हो कौन और तुम्हारा नाम क्या है? मेरा नाम देवी बिल्तीस है और मैं रब मरतूब के दरबार से ठुकराई हुई बदरू हूँ। मैंने गुनाह किया जिसकी सज़ा मिली कि मैं शेरनी बनकर अपनी खुराक पैदा करने पर मजबूर हूँ। मुझे बताओ कि मैं तुम्हारी छोटी से छोटी क्या खिदमत कर सकती हूँ। अंबर ने कहा, मैं यमन के दारुल हुकूमत हनाई जा रहा हूँ। मुझे वहाँ बहुत ज़रूरी काम है। वहाँ से आकर अगर यहाँ से गुजरा और कोई काम हुआ तो तुम्हें ज़रूर बताऊँगा। इस वक्त मैं अकेला ही अपनी मदद करूँगा। देवी बल्तीस ने कहा, ए अजीम किरदार के मालिक नौजवान, मुझे तुम्हारी बातों से किसी शाही ख़ानदान की बू आती है, क्योंकि एक आला ख़ानदान का नौजवान ही इतना बुलंद हिम्मत और बुलंद किरदार हो सकता है। अंबर कहने लगा, देवी बिल्तीस, मैं इस मौजू पर बात करना पसंद नहीं करता। बहरहाल तुम्हारा शुक्रिया। वापसी पर मुलाकात होगी। अंबर घोड़े पर सवार होकर आगे बढ़ने लगा तो देवी बिल्तीस ने हाथ के इशारे से उसे रोककर कहा, मुल्क यमन के शहर हनाई के बाहर एक वीरान मंदिर में मेरी छोटी बहन सायका रहती है। ये लो मेरी अंगूठी। वहाँ अगर तुम्हें किसी किस्म की मदद की ज़रूरत हो तो वीरान मंदिर में जाकर 3 बार मेरी बहन को आवाज़ देना और उसे ये अंगूठी दिखाना। वो तुम्हारी ज़रूर मदद करेगी। मैं तुम्हारा एक बार फिर शुक्रिया अदा करता हूँ देवी बल्तीस। देवता तुम्हारा निगहबान हो। अंबर ने देवी बल्तीस से अंगूठी लेकर जेब में रखी और घोड़े पर सवार होकर चल पड़ा। उसने पीछे मुड़कर देखा तो वहाँ कुछ भी ना था। देवी गायब हो चुकी थी। अंबर के सवार होते ही घोड़े ने भी शायद इत्मीनान का सांस लिया, क्योंकि जितनी देर अंबर देवी से बातें करता रहा घोड़ा थर थर कांपता रहा। जो ही देवी बल्तीस गायब हुई घोड़े की जान में जान आई और अंबर ने सवार होकर बागें ढीली छोड़ दी तो घोड़ा सरपट दौड़ने लगा। उस वक्त रात गुजर चुकी थी और आसमान पर सुबह की रोशनी नमदार होने लगी। उस सुबह की रोशनी में अंबर को यमन के शहर हनाई के मकान और फसीले शहर के बुर्ज साफ नजर आ रहे थे। दिन चढ़ते अंबर यमन के दारुल सल्तनत हनाई पहुंच गया। उस जमाने में हमोरबी के दौरे हुकूमत में हनाई एक खुशहाल और तरक्की याफ्ता शहर था। बाजारों और गलियों में सफाई का बड़ा अच्छा इंतजाम था और दुकानें रेशमी कपड़े, गरम मसाले, जैतून के तेल और दूसरे ज़रूरी सामान से भरी हुई थी। लोग अमन पसंद थे। हमोरबी के इखलाकी कानून की वजह से हर तरफ अमन अमान था। अगर कोई परेशानी थी तो सिर्फ ये कि शाह बाबुल बख्त नसर की जानिब से हर वक्त हमले का खतरा लगा रहता। हमोरबी ने अगरचे काफ़ी फ़ौज जमा कर रखी थी, फिर भी शाह बख्त नसर के मुकाबले में उसकी फ़ौज का साजो सामान कम था। असल में हमोरबी ने तख्त पर बैठते ही सारी तवज्जो अपने मुल्क के लोगों की हालत को बेहतर बनाने की तरफ तवज्जो ज़्यादा दी थी। जंग की तैयारियों की तरफ से वो गाफिल रहा। शाह बाबुल की तरफ से हमले के खतरे ने उसे बेदार कर दिया और अब वो भी दिन रात जंगी तैयारियों में लगा हुआ था। अंबर इतने बड़े अजनबी शहर में इधर उधर घूमने लगा। वो उस कारवां सराय का पता मालूम करने लगा जिसके मालिक के पास हानू की हबशी चाचा ने उसे रवाना किया था। ये कारवां सराय शहर के दरमियान में थी। अंबर ने देखा कि दुबला पतला सफ़ेद बालों वाला काला हबशी एक बड़ी सी चौकी पर बैठा लोहे की एक कड़ाही में जैतून का तेल डाले मछली तल रहा है। अंदर तेल का धुआं और तेज़ बू फैली थी। अंबर ने पूछा, मैं इस कारवां सराय के मालिक से मिलना चाहता हूँ। उस आदमी ने अंबर से कहा, मैं ही मालिक हूँ, तुम कहाँ से आए हो? जब अंबर ने उसे बताया कि वो हानू के चचा के पास से आ रहा है जिसके अंगूरों का बाग है तो वह हबशी मालिक बड़ा खुश हुआ और उसने अंबर से कहा, यहाँ बैठ जाओ नौजवान, तुम्हारा नाम क्या है? मेरा नाम अंबर है। तुम यहाँ क्या करना चाहते हो? मैं यहाँ, हबशी मालिक ने उसकी बात काट कर कहा, यहाँ कारोबार करने के लिए बहुत पैसे की ज़रूरत है बेटा, इसलिए कि यहाँ के हालात पुरअमन हैं मगर चीज़ें बड़ी महंगी हैं, इसलिए हम लोग जंगी तैयारियाँ कर रहे हैं। अंबर ने पूछा, जंगी तैयारियाँ मगर किसके खिलाफ? क्या तुम्हें नहीं मालूम
کہ بابل کا بادشاہ بخت نصر ہم پر چڑھائی کرنا چاہتا ہے۔ ہم اس کا مقابلہ کریں گے اور اسے ایسا سبق سکھائیں گے کہ وہ ساری زندگی یمن کا رخ نہ کرے گا۔ عنبر بولا، اس جد و جہد آزادی میں میری تلوار بھی یمن والوں کے ساتھ شاہ بابل کی حملہ آور فوجوں کا مقابلہ کرے گی۔ شاباش نوجوان، ہم اپنے ملک میں آنے والے ہر نوجوان سے یہی امید رکھتے ہیں۔ ہاں یہ بتاؤ کہ تم یہاں کس قسم کا کاروبار کرنا چاہتے ہو؟ عنبر نے کہا، میں آپ کو بتانا بھول گیا کہ میں نے طب کا فن سیکھا ہے۔ میں اس شہر میں حکمت کر کے روزی کمانا چاہتا ہوں۔ اگر آپ اس سلسلے میں میری کوئی مدد کریں تو میں آپ کا بہت شکر گزار ہوں گا، مگر برخوردار میں تمہاری کس طرح مدد کر سکتا ہوں؟ اب میں یہ تو نہیں کر سکتا کہ ادھر ادھر سے بیماروں کو کندھے پر اٹھا کر تمہارے پاس لاتا رہوں۔ ارے نہیں محترم بزرگ، اس کی ضرورت نہیں۔ آپ صرف میری اتنی مدد کریں کہ مجھے اس شہر میں کسی موزوں جگہ پر کوئی بارہ دری یا چوبارہ یا حویلی لے دیں جہاں میں ہسپتال کھول کر بیماروں کا علاج کر سکوں۔ یہ کام میں ضرور کروں گا، لیکن جب تک میں تمہارے لیے کوئی بہتر جگہ تلاش نہیں کر پاتا، تم ایسا کرو کہ میری سی سرائے کے پیچھے ایک چوبارہ خالی ہے، تم وہاں اپنا عارضی ہسپتال بنا سکتے ہو۔ کیا تم راضی ہو؟ عنبر نے سوچا کہ جب تک کوئی اچھی جگہ نہیں ملتی سرائے کے چوبارے میں ہی کام کرنا چاہیے اور چل پھر کر ذرا شہر کے سیاسی حالات دریافت کرنے چاہیے اور اس بات کا جائزہ لینا چاہیے کہ شاہ یمن کے دربار تک کس طرح رسائی حاصل ہو سکتی ہے۔ اس نے کہا، ٹھیک ہے محترم، میں تیار ہوں، شاباش آؤ میرے ساتھ۔ سرائے کا مالک عنبر کو ساتھ لے کر سرائے کے پچھواڑے چوبارے میں آ گیا جو خالی پڑا تھا۔ اگرچہ یہ جگہ بڑے بازار سے ہٹ کر تھی، مگر عنبر کا مقصد تو کاروبار کرنا نہیں تھا، اس لیے اس نے کہا، یہ جگہ مجھے پسند آئی ہے، آپ کا شکریہ محترم، میں آج سے ہی یہاں کام شروع کر دوں گا۔ سرائے کے مالک نے کہا، میں شہر کے با اثر لوگوں سے تمہارا تعارف کروا دوں گا، اس طرح لوگوں کو تمہارے بارے میں معلوم ہو جائے گا کہ تم حکیم ہو، اور پھر وہ لوگ تمہارے پاس علاج کی غرض سے آنا شروع ہو جائیں گے۔ ٹھیک ہے، میں آپ کا بے حد ممنون ہوں۔ سرائے کا مالک بہت شریف اور ذمہ دار آدمی تھا۔ اس نے شام ہونے سے پہلے لوگوں میں یہ بات مشہور کر دی کہ ملک افریقہ سے ایک بہت ہی لائق حکیم اس کی سرائے میں آیا ہے اور بیماروں کا علاج بڑی کامیابی سے کرتا ہے۔ 2-3 روز کے اندر پورے شہر میں یہ بات پھیل گئی۔ اسی اثنا میں عنبر نے بھی اپنے چھوٹے سے ہسپتال میں ہر بیماری کی دوا شیشی میں ڈال کر رکھ لی۔ اس کے پاس مریض، عورتیں، بچے اور بوڑھے آنا شروع ہو گئے۔ عنبر نے اونچے طبقے میں کافی جان پہچان پیدا کر لی۔ اس کے مطب میں دربار حموربی کے امراء کی بیگمات بھی آتی تھی، جن کی زبانی انہیں معلوم ہوتا رہتا کہ بادشاہ حموربی کیا سوچتا ہے، کیونکہ دربار کی سوچ بادشاہ کی سوچ ہوتی ہے۔ لیکن اس نے محسوس کیا کہ حموربی ذرا مختلف بادشاہ ہے، وہ اپنے فیصلوں کے لیے دربار کا پابند نہیں۔ یہ بات پہلی بار اس نے محسوس کی۔ 2000 برس سے وہ دیکھتا آیا تھا کہ بادشاہ کو درباریوں نے اپنے قابو میں کیا ہوتا، وزیر اور بڑے مندر کے پجاری بادشاہ کی رائے پر حکومت کرتے، مگر یہاں ایک مختلف بادشاہ تھا۔ وہ درباریوں سے مشورہ ضرور لیتا، مگر فیصلہ اس کا اپنا ہوتا۔ وہ خود سوچ سمجھ کر فیصلہ کرتا اور اسی پر عمل کرتا۔ عنبر کو اس شہر میں کام کرتے 1 مہینہ ہو گیا۔ اس دوران میں اسے شہزادے ملکہ اور زرکسیس کی طرف سے کوئی اطلاع نہ ملی تھی۔ ایک روز ایک بیمار کو دیکھ رہا تھا کہ اچانک ایک اجنبی اس کے ہسپتال میں داخل ہوا۔ اس نے اپنا منہ سر کپڑے میں لپیٹ رکھا تھا۔ وہ ایک طرف ہو کر لکڑی کے تختے پر بیٹھ گیا۔ عنبر نے سوچا یہ بھی کوئی مریض ہے۔ جب وہ اس کی طرف متوجہ ہوا تو اجنبی نے اپنے منہ پر سے کپڑا ہٹا دیا۔ وہ یورکا تھا۔ عنبر اپنے پرانے ساتھی کو دیکھ کر بڑا خوش ہوا۔ وہ یورکا کو لے کر کمرے میں آ گیا۔ یورکا نے کہا، عنبر کیا تم نے حموربی کے دربار میں رسائی حاصل کرنے میں کوئی کامیابی حاصل کی؟ عنبر نے کہا، ابھی تک میں نے چند درباریوں کے ساتھ تعلقات پیدا کر سکا ہوں۔ میرا خیال ہے کہ میں 1-8 مہینے کے اندر دربار میں پہنچ جاؤں گا۔ اس وقت تک بڑی دیر ہو جائے گی۔ عنبر، زرکسیر نے ساری فوج کو ایک جگہ جمع کر لیا ہے۔ ہمارے خفیہ جاسوسوں نے اطلاع دی کہ شاہ بابل اس سال یمن پر حملہ کر دے گا، تو پھر کیا کیا جائے؟ حموربی کے دربار تک پہنچنا خاصا مشکل کام نظر آتا ہے، مگر تمہارے لیے مشکل نہیں ہونا چاہیے۔ ٹھیک ہے، مگر میں پہلی بار محسوس کر رہا ہوں کہ مجھے دقت محسوس ہو رہی ہے، لیکن میں کامیاب ضرور رہوں گا۔ تم میری طرف سے زرکسیر کو جا کر اطلاع دو کہ وہ کچھ روز اور صبر کرے۔ میں موسم بہار میں تمہارے پاس آؤں گا۔ ہاں، موسم بہار میں مجھے پوری امید ہے کہ میں کامیاب ہو جاؤں گا۔ ہو سکتا ہے پھر میں تمہیں بادشاہ کے دربار میں ملوں۔ اب مجھے اجازت دو، مجھے اور بھی بہت سے کام کرنے ہیں۔ عنبر نے اس سے شہزادے اور ملکہ کے بارے میں پوچھا تو اس نے کہا، وہ بالکل خیریت سے ہیں اور ہانو کے ساتھ اس کے چچا کے گھر میں محفوظ ہیں۔ یہ تم لوگوں کا فرض ہے کہ ان کی ہر حالت میں حفاظت کرو۔ اگر وہ دشمن کے قابو میں آ گئے تو ہمارے لیے نینوا کا تخت حاصل کرنا بہت مشکل ہو جائے گا۔ تم فکر نہ کرو عنبر،
दुश्मन उनके करीब भी नहीं फटक सकेगा। वो सारा दिन तहखाने में रहते हैं, सिर्फ रात को थोड़ी देर के लिए बाहर आकर अंगूरों के बाग में टहल लेते हैं। ठीक है, मुझे तुम लोगों से यही उम्मीद थी। योरका वापस चला गया। अंबर सोचने लगा कि अगर इसी तरह हाथ पर हाथ रखे हालात के बदलने का इंतजार करता रहा तो देर हो जाएगी। कोई ऐसा तरीका करना चाहिए कि जल्द अज जल्द हमूरबी के दरबार तक पहुंचा जाए। वो इन्हीं ख्यालों में सारा दिन गलता रहा। रात को अस्पताल का दरवाज़ा बंद करके वो सो गया। आधी रात गुजर चुकी थी कि अचानक उसे किसी ने जगा दिया। कौन हो तुम? अंबर ने हड़बड़ाकर उठते हुए पूछा। एक अजनबी औरत थी, बूढ़ी औरत थी। उसने रोकर कहा, बेटा, मेरी बेटी बहुत सख्त बीमार है, वो मरने वाली है। वो मेरे घर पर पड़ी है। देवता तुम पर मेहरबान हो, चलकर उसकी जान बचा लो, वो मेरी अकेली बेटी है। अंबर के दिल में उस बूढ़ी औरत के लिए बड़ी हमदर्दी पैदा हुई। वो उसी वक्त तैयार होकर ज़रूरी दवाएं साथ लेकर बूढ़ी औरत के साथ चल पड़ा। वो औरत शहर की सुनसान गलियों में से निकलकर शहर के बाहर एक वीरान से मकान में आ गई। अंदर आ जाओ बेटा। अंबर मकान के अंदर दाखिल हुआ तो किसी ने उसकी गर्दन पर खंजर की नोक रखकर कहा, चुपचाप इधर आ जाओ। अंबर चुपचाप उसके साथ एक तरफ आ गया। मकान का दरवाज़ा बंद कर दिया गया। बूढ़ी औरत भी कहीं गायब हो गई। शमादान की लौ ऊंची कर दी गई। उसकी रोशनी में अंबर ने देखा कि एक आदमी तख्त पर पड़ा है और उसके बाजू पर गहरा जख्म लगा है। इसका इलाज करो, तुम्हें मुंह मांगा इनाम दिया जाएगा। अगर तुमने इनकार किया और किसी को खबर की तो तुम्हारी गर्दन कलम करके तुम्हारे घर को आग लगा दी जाएगी। अंबर ने महज हमदर्दी की खातिर मरीज का जख्म देखना शुरू कर दिया, क्योंकि वो किसी से खौफ हरगिज नहीं खाता था। कोई उसका बिगाड़ भी तो कुछ नहीं सकता था। अंबर ने देखा कि उसके बाजू पर तलवार का जख्म लगा था। उसने मरीज का जख्म गर्म पानी से धोकर दवा लगाना शुरू कर दी। इस दौरान में वो लोगों को शक्ल सूरत में डाकू मालूम होते थे। आपस में किसी अजनबी जुबान में बातें कर रहे थे। उनका ख्याल था कि अंबर उस जुबान से वाकिफ नहीं, मगर अंबर वो जुबान जानता था। वो आपस में मशवरा कर रहे थे कि बादशाह हमूरबी के महल में दाखिल होकर उसे कत्ल कर दिया जाए और यूं बख्त नसर के हमले के लिए राह हमवार कर दी जाए। अब अंबर समझ गया कि ये लोग शाह बाबुल के जासूस हैं और यमन में बादशाह को कत्ल करने के लिए भेजे गए हैं। वो मरीज के बाजू पर बड़े इन्हिमाक से पट्टी बांध रहा था और यूं जाहिर कर रहा था जैसे वो उनकी बातों को ना समझता हो। वो लोग इस नतीजे पर पहुंचे कि जश्न नौरोज़ की रात को जब बादशाह हमूरबी दिन भर के हंगामों से चूर होकर रात को बेखबर सो रहा होगा तो उसकी महल की ख्वाबगाह में दाखिल होकर उसे कत्ल कर दिया जाए। अंबर पट्टी कर चुका तो एक डाकू ने उसकी तरफ चांदी के कुछ सिक्के फेंक कर कहा, तुम्हारा शुक्रिया दोस्त, लेकिन याद रखना हरगिज हरगिज किसी से बात ना करना कि तुम आधी रात को इस मकान में आए थे। अगर तुमने किसी से बात की तो हम तुम्हें कत्ल करके तुम्हारे मकान को आग लगा देंगे और हमारे लिए कोई मुश्किल काम नहीं। अंबर ने मुस्कुराकर कहा, हुजूर, मैं तो एक मामूली हकीम हूँ। मेरा काम ही बीमारों और दुखी लोगों का इलाज करना है। मुझे क्या ज़रूरत पड़ी है कि मैं किसी से आपके बारे में बात करूँ। आप बिल्कुल फ़िक्र मत कीजिए। और फिर क्या मुझे अपनी जान और अपना मकान अजीज़ नहीं? दूसरा हट्टा कट्टा डाकू बोला, शाबाश, तुम एक समझदार नौजवान मालूम होते हो। अब चुपके से यहाँ से निकल जाओ और ख़बरदार पीछे मुड़कर मत देखना। जी बहुत बेहतर हुजूर। अंबर जानबूझकर बड़ी नरमी से काम ले रहा था। उसने झुककर सलाम किया और मकान से बाहर निकल आया। हनाई की गलियां आधी रात को सुनसान पड़ी थी। वो बहुत जल्द अपने घर पहुंच गया। दरवाज़ा बंद करके वो बिस्तर पर लेट गया और एक मंसूबे पर गौर करना शुरू कर दिया। उसे यूं महसूस हुआ जैसे जो काम वो 1 साल में कर सकता था, रब अजीम ने वही काम एक दिन में उसके लिए कर दिया। जश्न नौरोज़ की रात उसके दिमाग में शमा बनकर चमकने लगी। ये बड़ा नादिर मौका था। वो इस मौका से पूरा फ़ायदा उठाना चाहता था। उस रात में अभी 2 दिन पड़े थे। वो इन 2 दिनों के अंदर अंदर अपने मंसूबे पर अमल कर देना चाहता था। यही सोचते सोचते वो सो गया। सुबह उसकी आंख खुली तो दिन काफ़ी चढ़ाया था और उसके मकान के बाहर मरीज बैठे उसका इंतज़ार कर रहे थे। उसने दरवाज़ा खोला और मरीजों को दवाई देने लगा। उन मरीजों में एक सिपाही भी था जो बादशाह हमूरबी के दरबार के बाहर पहरा देता था। अंबर ने उससे बातों में पूछा कि जश्न नौरोज़ के मौका पर क्या क्या होता है। सिपाही ने खुश होकर बताया कि यह हमारा कौमी दिन होता है। उस रोज़ सारे दरबार में खुशियां मनाई जाती हैं। बादशाह सलामत दरबारियों में इनामात तकसीम करेंगे। अंबर को मालूम हुआ कि जश्न के रोज़ से एक दिन पहले बादशाह मंदिर में मुकद्दस चश्मे पर गुस्ल करने जाएंगे। उसके दिमाग में ख्याल बिजली की तरह लपका। उसने दिल ही दिल में एक फ़ैसला कर लिया। जिस रोज़ बादशाह हमूरबी की सवारी शाही महल की तरफ आने वाली थी, उस रोज़ अंबर सुबह ही सुबह मंदिर के बाहर एक जगह छुप कर बैठ गया।
یہ جگہ ایک درخت کے سائے میں پتھر کی آڑ میں تھی۔ وہ کتنی دیر وہاں چھپا بیٹھا رہا۔ آخر سے دور سے بادشاہ کی سواری کا شور سنائی دیا۔ ڈھول، تاشے اور نکریاں بج رہی تھیں۔ بادشاہ کی سواری چلی آ رہی تھی۔ جب سواری قریب آئی تو عمر نے چھپ کر دیکھا کہ سپاہیوں کے دستے نیزے اور تلواریں لیے آگے آگے گزر رہے ہیں۔ ان کے پیچھے بادشاہ حموربی نے سونے کا تاج سر پر رکھے ایک تخت پر بیٹھا تھا، اور تخت کو حبشی غلاموں نے اپنے کندھوں پر اٹھا رکھا تھا۔ جب بادشاہ کا تخت عمر کے بالکل قریب سے گزرنے لگا تو وہ پتھر کی اوٹ میں سے نکل کر سامنے آ گیا اور جھک کر بولا، بادشاہ سلامت کی عمر دراز ہو، میرے پاس ایک راز ہے جو میں صرف بادشاہ سلامت کے حضور کہنا چاہتا ہوں۔ بادشاہ کی سواری رک گئی۔ سپاہیوں نے فوراً جھپٹ کر عمر کو گرفتار کر لیا۔ ایک سپاہی نے نیام سے تلوار کھینچ لی اور عمر کو اس کی گستاخی کی سزا دینے کے لیے اس کی گردن پر وار کرنے ہی والا تھا کہ بادشاہ حموربی نے بلند آواز دے کر کہا، ٹھہرو۔ سپاہی وہیں رک گیا۔ بادشاہ نے عمر کی طرف دیکھ کر کہا، تم کون ہو نوجوان؟ تم ہم سے کیا کہنا چاہتے ہو؟ عمر نے ایک بار پھر جھک کر کہا، بادشاہ سلامت، میں ایک پردیسی ہوں اور یہاں لوگوں کا علاج کرتا ہوں۔ میرے سینے میں ایک راز ہے جو میں صرف آپ کو تنہائی میں بتانا چاہتا ہوں۔ بادشاہ نے ایک طرف اشارہ کرتے ہوئے کہا، اس نوجوان کو مندر کے خاص کمرے میں پہنچا دیا جائے۔ محافظوں نے جھک کر سر تسلیم خم کیا اور عمر کو اپنے ساتھ کر لیا۔ شاہی جلوس مندر میں داخل ہو گیا۔ یہ مندر بہت بڑا مندر تھا۔ ہر کمرے میں سینکڑوں بت رکھے تھے۔ بادشاہ نے شاہی مقدس چشمے پر غسل کیا، بتوں کی پوجا کی اور اس کام سے فارغ ہو کر اس نے عمر کو اپنے پاس بلایا۔ اسی اثنا میں عمر ایک کمرے میں اکیلا بیٹھا رہا۔ ایک سپاہی نے آ کر کہا، چلو، تمہیں بادشاہ سلامت نے بلایا ہے۔ عمر چپکے سے اٹھ کر اس کے ساتھ بادشاہ کی خدمت میں حاضر ہو گیا۔ وہ پہلی بار حموربی کو اپنے سامنے پوری شان کے ساتھ دیکھ رہا تھا۔ وہ واقعی ایک باوقار اور دبدبے والا بادشاہ تھا۔ اس کے چہرے پر وحشت کے بجائے متانت اور شرافت تھی۔ شاہ بخت نصر کے وحشی چہرے کے مقابلے میں حموربی کا چہرہ ہمدرد اور رحمدل انسان کا چہرہ معلوم ہوتا تھا۔ بادشاہ نے عمر کو بیٹھنے کا اشارہ کیا۔ عمر ایک سنگ مرمر کی چوکی پر بیٹھ گیا۔ بادشاہ نے پوچھا، اب بتاؤ نوجوان، وہ کون سا راز ہے جو تم ہم سے کہنا چاہتے تھے؟ عمر نے بادشاہ کے پیچھے کھڑے دو سپاہیوں کو اشارہ کر کے کہا، بادشاہ سلامت، ان دو سپاہیوں کو یہاں سے ہٹا دیں، میں راز کی بات آپ کو پوری تنہائی میں بتانا چاہتا ہوں۔ وہ دونوں سپاہی بادشاہ کے جانثار محافظ تھے اور کبھی بادشاہ سے الگ نہیں ہوتے تھے، مگر بادشاہ نے وہاں سے ہٹا دیا انہیں۔ اب اس کمرے میں بادشاہ حموربی اور عمر اکیلے رہ گئے۔ بادشاہ نے عمر کی طرف اشارہ کیا کہ وہ بات شروع کرے۔ عمر نے کہا، بادشاہ سلامت، آج رات آپ کی خوابگاہ میں ایک شخص آپ کو قتل کرنے کے لیے آئے گا۔ بادشاہ کے چہرے پر ایک دم غصے کے آثار پیدا ہو گئے۔ اس نے بڑی تیز نظروں سے عمر کی طرف دیکھا اور پوچھا کہ اسے کیسے معلوم ہوا اور وہ لوگ کون ہیں جو اسے ہلاک کرنا چاہتے ہیں۔ عمر نے بادشاہ کو بتایا کہ وہ لوگ شاہ بابل کی طرف سے بھیجے گئے ہیں اور ان میں سے ایک شخص آج رات بادشاہ کی خوابگاہ میں خنجر لے کر داخل ہوگا۔ بادشاہ حموربی کچھ پریشان ہو گیا۔ اس نے عمر کو حکم دیا کہ وہ بات کی وضاحت سے کھول کر بیان کرے۔ عمر نے بادشاہ کو ساری بات کھل کر بیان کر دی کہ کس طرح اسے آدھی رات کو ایک بوڑھی عورت ایک ویران مکان میں لے گئی۔ وہاں ایک زخمی سپاہی لیٹا تھا اور باقی ڈاکو قسم کے لوگ ایک اجنبی زبان میں بادشاہ کو قتل کی تیاریاں کرنے کا کہہ رہے تھے۔ بادشاہ نے عمر سے کہا، تم مجھے کیوں بچانا چاہتے ہو؟ عمر نے کہا، بادشاہ سلامت، اس لیے کہ میں چاہتا ہوں آپ زندہ رہیں اور جس طرح آپ اپنی رعایا کے لیے خوشحالی کا کام کر رہے ہیں اسی طرح ساری زندگی کرتے رہیں۔ بادشاہ عمر کی باتوں سے مطمئن ہو گیا۔ اس نے کہا، آج رات تم ہمارے ساتھ ہماری خوابگاہ میں رہو گے۔ یاد رکھو، اگر ڈاکو ہمیں قتل کرنے نہ آئے تو ہم تمہیں اس کی عبرت ناک سزا دیں گے۔ عمر نے جھک کر کہا، میں ہر سزا کے لیے تیار ہوں بادشاہ سلامت۔ بادشاہ حموربی عمر کو اپنے ساتھ ہی جلوس میں محل میں لے گیا۔ حموربی کا محل بہت عظیم و شان محل تھا۔ بادشاہ نے عمر کو شاہی مہمان خانے میں بھجوا دیا اور خود دربار میں جا کر درباریوں اور عمرہ میں انعام و اکرام تقسیم کرنا شروع کر دیے۔ عمر سارا دن شام تک شاہی مہمان خانے میں بیٹھا انتظار کرتا رہا کہ کب کوئی پیغامبر آئے اور اسے بادشاہ کے پاس لے جائے۔ شام ہو گئی، پھر رات کے سائے گہرے ہو گئے۔ ابھی آدھی رات نہیں ہوئی تھی کہ ایک خاص پیامی نے آ کر عمر کو اطلاع دی کہ اسے بادشاہ نے طلب کیا ہے۔ عمر اس کا ہی انتظار کر رہا تھا۔ فوراً وہ اس کے ساتھ چل پڑا۔ وہ شخص عمر کو لے کر خفیہ راستے سے ہوتا ہوا بادشاہ کی خوابگاہ میں داخل ہو گیا۔ بادشاہ وہاں اس کا انتظار کر رہا تھا۔ وہ شخص چلا گیا تو بادشاہ نے کہا، میں نے سارا انتظام کر لیا۔ اپنے پلنگ پر میں نے مختلف ریشمی سرہانے اس طرح رکھ دی ہیں کہ دیکھنے والے کو یہی معلوم ہو کہ بادشاہ سو رہا ہے، لیکن حقیقت میں پلنگ پر میں نہیں ہوں گا بلکہ تمہارے ساتھ اس پردے کے پیچھے چھپا ہوں گا۔ میں نے اپنے خاص الخاص وفادار حبشی غلاموں کو چوکس کر دیا ہے۔ جو ہی تمہارے کہنے پر
میرے پلنگ پر حملہ ہوا حبشی غلام باہر نکل کر اسے گرفتار کر لیں گے، لیکن اگر کوئی بھی نہ آیا تو میں تمہیں بڑی عبرتناک سزا دوں گا، اس جرم میں کہ تم نے بادشاہ کے ساتھ ایک خوفناک مذاق کرنے کی کوشش کی تھی۔ یہ مذاق نہیں بادشاہ سلامت، حقیقت ہے۔ مجھے یقین ہے کہ شاہ بابل کے بھیجے ہوئے آدمی آپ پر حملہ آور ضرور ہونے آئیں گے۔ بہت اچھا، آدھی رات گزر چکی، تمہارے کہنے کے مطابق وہ کسی نہ کسی خفیہ راستے سے محل میں داخل ہو چکے ہوں گے۔ بہتر ہے کہ تم میرے ساتھ اس پردے کے پیچھے چھپ جاؤ۔ جی بہتر حضور۔ عنبر بادشاہ حموربی کے ساتھ ایک قد آدم ریشمی بھاری پردے کے پیچھے چھپ کر بیٹھ گیا۔ بادشاہ کی خوابگاہ خالی تھی۔ پلنگ پر شاہی بستر پر ریشمی لحافوں کے نیچے تکیے اس طرح رکھے تھے کہ یوں لگتا جیسے بادشاہ سو رہا ہو۔ خوابگاہ کی شمعیں دھیمی کر دی گئیں۔ عنبر اور بادشاہ پردے کے پیچھے بیٹھے قاتل کا انتظار کرنے لگے۔ انہیں وہاں سے خوابگاہ کا منظر صاف نظر آ رہا تھا۔ سب سے زیادہ قاتل کا انتظار عنبر کو تھا، اس لیے کہ قاتل کے آنے پر ہی اس کے مستقبل کا دار و مدار تھا۔ اگر کسی وجہ سے قاتل نہ آتا تو بادشاہ اسے کیا سزا دیتا؟ وہ خود اپنے منصوبے میں ناکام ہو جاتا، ایک ایسا منصوبہ جس پر نینوا کے تخت کی واپسی کا سوال تھا۔ عنبر دل ہی دل میں رب سے دعا مانگ رہا تھا کہ قاتل خوابگاہ میں آ جائے۔ دوسری طرف بادشاہ بڑے سکون سے سنگ مرمر کی کرسی پر بیٹھا پردے کے پیچھے سے سب کچھ دیکھ رہا تھا کہ عنبر کے کہنے کے مطابق قاتل کب کمرے میں داخل ہوتا ہے اور وہ آتا بھی ہے یا نہیں۔ وقت بڑی سست رفتاری سے گزر رہا تھا۔ عنبر کو ایک ایک پل بوجھل محسوس ہو رہا تھا۔ خوابگاہ میں مشعل کی دھیمی دھیمی پراسرار سی روشنی پھیلی ہوئی تھی۔ آخر وہ گھڑی آن پہنچی۔ شاہی خوابگاہ کا پردہ ہلا اور پھر ایک لمبا تڑنگا آدمی اندر داخل ہوا۔ اس نے اپنا سر اور منہ پوری طرح لپیٹ رکھا تھا اور خنجر ہاتھ میں لیے دبے پاؤں بادشاہ کی مسیری کی طرف بڑھا۔ اسے دیکھ کر ایک بار تو بادشاہ حموربی کو پسینہ آ گیا۔ اس نے سوچا کہ عنبر ٹھیک کہہ رہا تھا۔ اس وقت اگر وہ مسیری پر بے خبر سو رہا ہوتا تو ضرور قتل ہو گیا ہوتا۔ قاتل مسیری کے پاس آ کر رک گیا۔ اس نے ایک نظر ڈال کر ارد گرد دیکھا اور پھر وحشیوں کی طرح خنجر لہرا کر ریشمی تکیوں پر پے در پے وار کرنے شروع کر دیے۔ اس کا وار کرنا تھا کہ ادھر ادھر سے وفادار حبشی تلواریں لہراتے اندر آ گئے اور انہوں نے قاتل کو فوراً قابو کر لیا۔ اگر بادشاہ کا حکم نہ ہوتا تو وہ ضرور اس کی تکہ بوٹی کر ڈالتے، مگر حموربی نے خاص ہدایت کر رکھی تھی کہ قاتل کو زندہ گرفتار کیا جائے۔ وہ اسے پوچھ کر اطمینان کرنا چاہتا تھا کہ اسے کس نے بھیجا ہے۔ حموربی عنبر کے ساتھ پردے سے باہر آ گیا۔ قاتل نے حموربی کے ساتھ عنبر کو دیکھا تو ساری بات کی تہہ تک پہنچ گیا کہ عنبر نے مخبری کر دی ہے۔ حبشی غلام قاتلوں کو رسیوں اور زنجیروں میں جکڑ کر لے گئے۔ بادشاہ نے کہا اس قاتل کو تہہ خانے میں پھینک دیا جائے، ہم صبح اس سے خود آ کر ملیں گے۔ جو حکم سرکار۔ حبشی غلام آداب بجا لاتے ہوئے خوابگاہ سے نکل گئے۔ حموربی کے دل میں عنبر کی عزت بہت بڑھ گئی۔ اسے یقین ہو گیا کہ عنبر اس کا سچے دل سے وفادار ہے اور اس کی اطلاع 100% سچ تھی۔ اس نے عنبر سے کہا اے نوجوان، ہم تمہارے بے حد شکر گزار ہیں کہ تم نے ہمیں عین وقت پر اطلاع دے کر ہماری جان موت کے چنگل سے بچا لی۔ اگر تم ہمیں نہ ملتے تو ہو سکتا یہ قاتل اپنے ارادے میں کامیاب ہو جاتا۔ عنبر نے جواب دیا بادشاہ سلامت، آپ جیسے پرامن انسانیت ہمدرد اور نیک دل بادشاہ کا زندہ رہنا بہت ضروری ہے، بادشاہ کے لیے بھی اور اس ملک کی رعایا کے لیے بھی۔ مجھے اس بات پر فخر ہے کہ میں نے آپ کی جان بچائی۔ حموربی نے خوش ہو کر کہا ہاں نوجوان، تم نے ہماری جان بچائی ہے، اس کے عوض تمہیں جتنی دولت چاہتے ہو ہم سے لے لو، کوئی جاگیر چاہتے ہو تو ہم تمہیں وہ بھی دے دیتے ہیں۔ عنبر نے کہا شکریہ بادشاہ سلامت، اس خاکسار کو نہ دولت کی ضرورت ہے اور نہ جاگیروں کا لالچ، میں نے تو آپ کی جان بچا کر اپنا ایک فرض ادا کیا۔ بادشاہ نے کہا پھر ہم تمہیں آج سے اپنا وزیر خاص مقرر کرتے ہیں، تم ہمارے حفاظت کرنے والے دستے کے اعلیٰ نگران ہوگے، کیا تمہیں منظور ہے؟ آپ کا حکم سر آنکھوں پر علیجا، خاکسار اس عزت افزائی پر ہمیشہ آپ کو دعائیں دیتا رہے گا۔ تم آج سے ہمارے خاص وزیر ہو، تم شاہی دربار کے محل میں رہو گے اور دربار میں ہم تمہارے قریب بیٹھا کریں گے۔ میں اس عزت افزائی پر جس قدر بھی فخر محسوس کروں کم ہوگا۔ حضور آپ کا بے حد شکریہ۔ شکریہ تو ہمیں تمہارا ادا کرنا چاہیے، اس لیے کہ تم نے ہماری ایک ایسے وحشی اور گمنام آدمی سے جان بچائی جو محض ایک بادشاہ کے اکسانے پر ہمیں قتل کرنے آ گیا۔ رب کا کرم ہے علیجا کہ وہ اپنے ناپاک ارادے میں ناکام ہو رہا۔ اب تم اپنی خوابگاہ میں جا کر آرام کرو، شب بخیر علیجا۔ عنبر شاہی مہمان خانے کی خوابگاہ میں آ کر اپنے بستر پر لیٹ گیا۔ وہ بے حد خوش تھا۔ جو کام اتنے عرصے میں نہیں ہو سکا تھا وہ ایک ہی رات میں ہو گیا۔ کل تک وہ یمن کے شہر ہنائی کا ایک معمولی حکیم تھا اور آج بادشاہ یمن حموربی کے دربار کا خاص وزیر
یہ ایک بہت بڑا اعزاز تھا، ایک بہت بڑی کامیابی بھی۔ آخر وہ سو گیا۔ دوسرے روز وہ دربار میں پہنچ گیا۔ بادشاہ کے حکم سے اسے شاہی لباس پہنایا گیا۔ حموربی نے خود عنبر کے گلے میں ہیرے جواہرات کا قیمتی ہار پہنایا۔ رہنے کے لیے اسے خاص محل عطا کیا۔ دربار میں خاص اعلان کر دیا گیا کہ آج سے عنبر شاہ حموربی کا وزیر خاص ہوگا۔ درباریوں نے اسے مبارکباد دی۔ عنبر وزیر خاص بن گیا۔ اس دوران میں عنبر ہر وقت اپنی پرانی حویلی میں ضرور جاتا، محض یہ معلوم کرنے کہ کہیں اس کا ساتھی یورکا وہاں نہ آیا ہو، کیونکہ یورکا کو علم نہیں تھا کہ عنبر حموربی کے دربار میں پہنچ چکا ہے۔ بادشاہ حموربی نے وہ 2 دن بعد تہہ خانے میں جا کر قاتل سے ملاقات کی۔ عنبر اس کے ساتھ تھا۔ قاتل زنجیروں میں جکڑا ہوا تھا۔ سپاہیوں نے آگ میں دہتی سرخ سلاخیں اس کی آنکھوں کے پاس کیں تو وہ بک پڑا۔ اس نے صاف صاف بتا دیا کہ اسے اور اس کے ساتھیوں کو شاہ بخت نصر نے حموربی بادشاہ کو ہلاک کرنے کے لیے بھیجا تھا۔ حموربی نے پوچھا، تمہارے دوسرے 2 ساتھی کہاں ہیں؟ وہ ایک ویران مکان میں ٹھہرے تھے، لیکن وہ منصوبہ ناکام ہونے کے بعد وہاں سے فرار ہو گئے۔ بادشاہ کے حکم سے اسی روز قاتل کو قلعے کی فصیل سے نیچے گرا کر ہلاک کر دیا گیا۔ ویران مکان پر چھاپا مارا گیا، مگر وہاں پر کوئی بھی نہیں تھا۔ قاتل کے ساتھی وہاں سے فرار ہو چکے تھے۔ اسی رات عنبر نے موقع پا کر بادشاہ سے شاہ بابل کے بارے میں بات کی۔ حموربی نے کہا، ہمارے جاسوسوں نے ہمیں اطلاع دی کہ بخت نصر ہمارے ملک پر حملے کا ارادہ رکھتا ہے، لیکن یہ دیر کی بات ہے، اس کے بعد ہمیں کوئی اطلاع نہیں ملی۔ عنبر نے کہا، بادشاہ سلامت، مجھے بڑے پکے ذریعے سے اطلاع مل چکی ہے کہ اس موسم بہار میں شاہ بابل یمن پر حملہ کر دے گا۔ کیا تم ٹھیک کہہ رہے ہو؟ میری اطلاع غلط نہیں ہو سکتی علی جاں، ہمیں پوری طرح تیار رہنا چاہیے، شاہ بابل حملہ ضرور کرے گا۔ حموربی کے چہرے پر کچھ پریشانی کے آثار نمایاں ہوئے۔ اس نے کہا، بخت نصر کے پاس بہت بڑی فوج ہے، کیا ہم اتنی بڑی فوج کا مقابلہ کر سکیں گے؟ عنبر نے کہا، بادشاہ سلامت، نینوا کے صوبے کے لوگ اپنی ملکہ اور شہزادے کی رہبری میں بخت نصر کے خلاف بغاوت کر دیں گے۔ اس کی فوج کچھ ادھر مصروف ہو جائے گی، یوں 2 محاذ جنگ کھل جائیں گے اور ہماری فوج آدھی فوج کا مقابلہ کر سکے گی۔ نینوا کی ملکہ اور شہزادے کو تو بخت نصر نے ہلاک کر دیا تھا۔ نہیں علی جاں، وہ دونوں زندہ ہیں اور آپ ہی کے ملک کے اندر ایک سرحدی گاؤں میں چھپے ہیں۔ نینوا کی وفادار فوج کا سپہ سالار زر کثیر بھی اپنی فوج کے ساتھ پہاڑیوں میں چھپا ہوا ہے اور ہمارے اشارے کا منتظر ہے۔ بادشاہ عنبر کی زبانی اس قسم کی باتیں سن کر حیران ہوا۔ اس نے پوچھا، تمہیں یہ ساری اطلاعات کہاں سے ملی عنبر؟ اس لیے بادشاہ سلامت کہ میں خود ملکہ اور شہزادے اور زر کثیر سے مل کر آیا ہوں، بلکہ انہیں ساتھ لے کر آپ کے ملک میں وارد ہوا ہوں۔ میں تو ایک عرصے سے آپ تک پہنچنے کا منصوبہ بنا رہا تھا۔ وہ تو میں قاتل کا شکر گزار ہوں کہ اس نے مجھے موقع دیا کہ میں آپ کے دربار تک رسائی حاصل کر کے آپ کو ساری صورتحال سے آگاہ کر دوں۔ او تو خوب سمجھ گیا۔ اچھا یہ بتاؤ، کیا کہ نینوا کے لوگ اب بھی اپنی ملکہ سے محبت کرتے ہیں؟ وہ اپنی ملکہ اور شہزادے کے لیے جان تک قربان کر دینے کو تیار ہیں علی جاں۔ وہ لوگ ہمارے اشارے کے منتظر ہیں۔ جو ہی ہماری طرف سے انہیں اجازت دی گئی، وہ ایک دم بغاوت کر دیں گے اور ہماری وفادار فوجوں کے ساتھ مل کر گورنر کو قتل کر کے ہر طرف آگ لگا دیں گے۔ تو پھر تم کس بات کا انتظار کر رہے ہو؟ صرف اس بات کا علی جاں کہ شاہ بخت نصر حملہ کرے اور آپ کی طرف سے مجھے یقین ہو کہ آپ حملے کا مقابلہ کریں گے اور کسی صورت شکست تسلیم نہیں کریں گے۔ ایسا ہرگز نہیں ہوگا عنبر، ہم اپنی شکست کبھی تسلیم نہیں کریں گے۔ ہمیں کوئی طاقت شکست نہیں دے سکتی۔ ہم میدان جنگ میں لڑتے لڑتے مر جائیں گے، اپنے خون کا آخری قطرہ بہا دیں گے، مگر ہار نہیں مانیں گے۔ مجھے آپ جیسے بہادر اور جری بادشاہ سے یہی امید تھی علی جاں۔ بخت نصر کو حملہ کرنے دو، اس کو ایسا سبق سکھایا جائے گا کہ وہ ساری عمر یاد رکھے گا۔ رب ہمارا حامی و ناصر ہوگا، دیوتا ہماری مدد کریں گے۔ بادشاہ نے اسی روز سے زور و شور سے فوجی تیاریاں شروع کر دیں اور اپنے مخبر بابل کی طرف دوڑا دیے، یہ معلوم کرنے کے لیے کہ بخت نصر کی فوجیں کب یمن پر حملہ کرنے والی ہیں۔ اسی اثنا میں ایک افسوسناک واقعہ پیش آ گیا۔ ملکہ اور شہزادہ ماروت ہانو کے چچا کے باغ میں واقع مکان کے تہہ خانے میں بڑی حفاظت اور رازداری کے ساتھ رہ رہے تھے۔ یورکا کی اطلاع کے مطابق وہ سارا دن تہہ خانے کے اندر چھپے رہتے اور صرف رات کو باہر نکل کر انگوروں کے باغ میں تھوڑی دیر چہل قدمی کر لیتے۔ زر کثیر اپنی فوجوں کے ساتھ بغاوت کی تیاریوں میں لگا تھا۔ یورکا عنبر کے پاس اطلاع حاصل کرنے گیا تھا کہ اس نے دربار تک رسائی حاصل کی یا نہیں۔ شہزادہ ماروت کے ساتھ ملکہ اور حبشی غلام ہانو مناسب وقت کا انتظار کر رہے تھے۔ دوسری جانب شاہ بابل ملکہ نینوا شہزادہ ماروت اور زر کثیر کے فرار پر بے حد پریشان اور غضبناک تھا۔ اس نے غفلت کے جرم میں کئی سپاہیوں اور پہریداروں کو اپنے ہاتھوں سے قتل کر دیا۔ کرتاجنا کے گورنر کو بھی اس نے پھانسی پر چڑھا دیا۔ جشن تاج پوشی کے موقع پر زر کثیر کو اپنے ہاتھ سے ہلاک کرنے کی حسرت اس کے دل میں ہی رہ گئی۔
اس کی سب سے بڑی یہ کوشش تھی کہ یمن پر حملے سے پہلے وہ کسی طرح زر کثیر یا شہزادے مارود کو زندہ گرفتار کر سکے تاکہ نینوا میں بغاوت کا سوال پیدا نہ ہو۔ اس مقصد کے لیے اس نے اپنے خاص آدمی روانہ کر دیے جو بھیس بدل کر یمن کے اس سرحدی گاؤں میں بو سونگتے پھر رہے تھے جہاں ملکہ ہانو اور شہزادہ مارود تہ خانے میں پناہ گزین تھے۔ بخت نصر کے جاسوس عام کاروباری آدمی کے بھیس میں پھر رہے تھے۔ ان میں سے 2 آدمی گدھے پر مٹی کے برتن لادے گاؤں میں آوازیں دے کر فروخت کرتے پھر رہے تھے۔ انہیں اتنی خبر ضرور مل گئی تھی کہ ملکہ اور شہزادہ مارود اسی گاؤں میں کہیں چھپے ہوئے ہیں۔ ایک روز وہ دونوں مٹی کے برتن بیچتے ہوئے ہانو کے چچا کے انگوروں کے باغ کی طرف نکل آئے۔ دن بھر کی تپش اور گرمی کی وجہ سے ان کا برا حال ہو رہا تھا۔ وہ ایک چشمے کے کنارے سائے میں بیٹھ گئے اور باتیں کرنے لگے۔ اتنے میں چچا بھی وہاں آ گیا۔ اس نے پوچھا، تم لوگ میرے باغ میں کس طرح بیٹھے ہو؟ ایک جاسوس نے کہا، معاف کرنا مالک، ہم پھیری والے کمہار ہیں، یہ برتن بیچتے پھرتے ہیں۔ گرمی نے پریشان کیا تو یہاں دم لینے کو بیٹھ گئے، حکم دیں تو بھی اٹھ کر چلے جائیں۔ اور واقعی وہ مکار جاسوس یہ کہہ کر اٹھنے لگے۔ احمق چچا کے دل میں رحم دلی پیدا ہو گئی۔ اس نے ایک پل کے لیے بھی سوچنے کی تکلیف گوارا نہ کی کہ آخر یہ لوگ یہاں کیوں آئے اور کہاں سے آئے۔ اس سے پہلے تو کبھی کوئی برتن فروخت کرنے والا ادھر نہیں آیا، مگر اس نے ایسا نہ سوچا اور جاسوسوں سے ہمدردی کا اظہار کرنے لگا۔ باتوں ہی باتوں میں جاسوسوں نے چچا سے پوچھ لیا کہ وہ کون ہے اور کتنی دیر سے وہاں انگوروں کے باغ کا کاروبار کر رہا ہے۔ چچا بڑے بھول پن سے ان کے ایک ایک سوال کا جواب دیتا گیا۔ جاسوس بڑے چالاک تھے اور مکار آدمی تھے۔ انہوں نے باتوں ہی باتوں میں کچھ بو سونگ لی اور فیصلہ کیا کہ رات انگور کے باغ میں گزار کر اصل حقیقت معلوم کی جائے۔ انہوں نے چچا کو تو کچھ نہ بتایا، اس سے اجازت لے کر اٹھے اور اپنے سفر پر روانہ ہو گئے۔ لیکن کچھ دور آگے جا کر پہاڑی ٹیلوں میں انہوں نے گدھوں کو ایک جگہ باندھ دیا اور رات ہونے کا انتظار کرنے لگے۔ جب ہر طرف اندھیرا چھا گیا تو وہ سر منہ لپیٹ کر وہاں سے نکلے اور چھپتے چھپاتے انگوروں کے باغ میں پہنچ گئے۔ یہاں انہوں نے ایک درخت پر چڑھ کر مناسب جگہ بنائی اور چھپ کر دیکھنے لگے کہ رات کو وہاں چھپا ہوا شخص باہر ٹہلنے کے لیے آتا ہے یا نہیں، کیونکہ انہیں اچھی طرح معلوم تھا کہ جو لوگ سارا دن تہخانوں میں چھپے رہتے ہیں وہ رات کو چہل قدمی کے لیے ضرور باہر نکلا کرتے ہیں۔ آخر وہی ہوا جس کا دھڑکا لگا ہوا تھا۔ جب آدھی رات گزری تو شہزادہ مارود اپنی والدہ ملکہ کے ساتھ تہخانے سے چہل قدمی کے لیے نکلا اور انگوروں کے باغ میں آ گیا۔ حبشی غلام ہانو اس کے ہمراہ تھا۔ وہ ہر روز کی طرح کئی قسم کے خطرے سے بے نیاز آدھی رات کے وقت باغ میں سیر کر رہے تھے اور باتیں بھی کر رہے تھے۔ دونوں جاسوس انجیر کے گھنے درخت میں چھپے بیٹھے تھے۔ انہوں نے ملکہ اور شہزادے کو باغ میں سیر کرتے ہوئے دیکھا تو حیران بھی ہوئے اور خوش بھی۔ حیران اس لیے کہ انہوں نے اتنی آسانی سے ملکہ اور شہزادے کا سراغ لگا لیا۔ خوش اس لیے ہوئے کہ اگر وہ شہزادے کو اغوا کر کے بابل لے جانے میں کامیاب ہو گئے تو بخت نصر نہ صرف یہ کہ ان کے عہدے بڑھا دے گا بلکہ انہیں انعام و اکرام سے بھی نوازے دے گا اور مالا مال کر دے گا۔ شہزادہ مارود، ملکہ اور حبشی غلام باتیں کرتے ہوئے ان کے درخت کے نیچے سے گزر گئے۔ وہ زر کثیر اور عنبر کے بارے میں بات کر رہے تھے۔ انہیں بالکل خبر نہ تھی کہ ایک درخت پر ان کی ساری باتیں شاہ بابل کے جاسوس سن رہے تھے۔ تھوڑی دیر تک باغ میں چہل قدمی کے بعد ملکہ، شہزادہ اور ہانو واپس مکان کے تہخانے میں چلے گئے۔ ان کے جاتے ہی دونوں جاسوس درخت پر سے اترے اور بڑی تیزی کے ساتھ باغ سے نکل کر اس ٹیلے کی طرف بڑھے جہاں انہوں نے اپنے گدھے باندھ رکھے تھے۔ وہ پتھروں میں بیٹھے دیر تک اس بات پر سوچ بچار کرتے رہے کہ کس ترکیب سے شہزادے کو اغوا کیا جائے۔ وہ حبشی غلام کے سخت پہرے میں تھا۔ وہ سارا دن تہخانے میں چھپا رہتا تھا، رات کو باہر نکلتا، مگر حبشی غلام ننگی تلوار لیے ساتھ ساتھ ہوتا۔ اگر انہوں نے حبشی سے لڑائی کی تو ہو سکتا ہے تہخانے میں کچھ اور سپاہی بھی چھپے بیٹھے ہوں۔ وہ باہر نکل کر بڑی آسانی سے انہیں قتل کر سکتے تھے۔ گدھے کو لے کر وہ سرائے میں آ گئے اور ساری رات سوچ بچار کرتے رہے، پھر وہ سو گئے۔ صبح اٹھ کر انہوں نے دوبارہ سوچنا شروع کر دیا کہ کس ترکیب پر عمل کیا جائے۔ انہوں نے جان بوجھ کر اپنے دوسرے ساتھیوں کو شہزادہ مارود کے بارے میں کچھ نہ بتایا۔ وہ شہزادے کو گرفتار کر کے شاہ بابل کے دربار میں خود عزت حاصل کرنا چاہتے تھے۔ اب سوال یہ تھا کہ شہزادے کو کیسے اور کیوں کر حاصل کیا جائے۔ اگر وہ چاہتے تو اپنے 15-20 سپاہی لے کر رات کو چچا حبشی کے مکان پر چھاپا مار کر شہزادے کو ملکہ کے ہمراہ پکڑ سکتے تھے، لیکن وہ ایسا نہیں کرنا چاہتے تھے۔ وہ خود ہی انہیں پکڑ کر بادشاہ سے زبردست خراج تحسین حاصل کرنا چاہتے تھے۔ کافی سوچ بچار کے بعد آخر ایک ہی ترکیب ان کی سمجھ میں آئی کہ کسی طرح ان لوگوں کو بے ہوش کر دیا جائے اور شہزادے اور ملکہ کو اغوا کر لیا جائے۔ بے ہوش آخر کس طرح کیا جائے، یہ بھی ایک اہم سوال تھا جس کا ان کے پاس کوئی جواب نہیں تھا۔ پہلے جاسوس نے کہا کیوں نہ ان کے مکان کے اندر جانے والے پانی میں بے ہوشی کی دوا ملا دی جائے، مگر یہ بے ہوشی کی دوائی آئے گی کہاں سے؟
मेरा एक हकीम वाकिफ़ है, उसके पास चलकर ये दवा हासिल की जा सकती है, लेकिन उस दवाई को पानी में मिलाया किस तरह जाएगा? ये काम तुम मुझ पर छोड़ दो, आओ मेरे साथ। वो सराय से निकलकर बाहर आए, घोड़ों पर सवार हुए और उन्हें सर पर दौड़ाते कस्बे की एक हवेली में पहुंच गए। वहां एक बूढ़ा हकीम चौबारे में बैठा खरल में कोई दवा डाले रगड़ रहा था। जासूस ने आगे बढ़कर उसके हाथ मिलाया और कहा, हम बड़ी राजदारी के साथ आपके पास एक काम को आए हैं। बूढ़े हकीम ने, जो शक्ल सूरत से काले इल्म का माहिर जादूगर मालूम होता था, भवें चढ़ाकर दोनों जासूसों की तरफ देखा और बोला, कैसी राजदारी? किसकी राजदारी? पहले जासूस ने जेब से सोने के चंद सिक्के निकालकर हकीम के आगे रख दिए। सोने के सिक्के देखकर लालची हकीम के चेहरे पर चमक आ गई। उसने मुस्कुराकर कहा, हाँ कहो भाई, मैं तुम्हारे क्या काम आ सकता हूँ? बात यह है मियाँ जी कि हमें कोई ऐसी दवा चाहिए जो अगर पानी में डाल दी जाए तो उसे पीने वाला फौरन बेहोश हो जाए। कितने पानी में डाली जाए वो दवा? एक ऐसे घर के पानी में जहाँ 6 अफराद रहते हों। ठीक है, क्या उन सबको बेहोश करना है? जी हाँ। तो ठीक है, मैं सफूफ दिए देता हूँ। इसे उस मटके में डाल देना जिसमें घर वालों के लिए पानी जमा रहता है। कितनी देर बाद लोग बेहोश हो जाएंगे? पानी पीने के थोड़ी देर बाद उन लोगों को कुछ खबर ना होगी वो कहाँ हैं और क्या कर रहे हैं, और बेहोश होकर गिर पड़ेंगे। हम भी यही चाहते हैं। बराए मेहरबानी वो सफूफ जल्दी से हमें दे दीजिए। अभी देता हूँ। जादूगर बूढ़ा इतना कहकर उठा और उसने लकड़ी की एक संदूचकी में से एक डिबिया निकाली जिसके ऊपर सांप की तस्वीर बनी थी। डिबिया में सफ़ेद सफूफ भरा हुआ था। उसने डिबिया में से आधा सफूफ निकाल कर उन्हें दिया। ये पानी के एक मटके के लिए काफ़ी होगा। दोनों जासूस सफूफ लेकर वापस सराय में आ गए और शाम होने का इंतजार करने लगे। मटके में बेहोशी का सफूफ डालने का काम वो अंधेरे में होने के बाद करना चाहते थे। दूसरे जासूस ने कहा, क्यों ना हम फकीरों का भेष बदल कर वहाँ जाएं और मौका देखकर मटके में दवा डाल दें। ये ख्याल भी अच्छा है। उसी वक्त उन्होंने फटे पुराने कपड़े पहने। एक जासूस लंगड़ा बन गया और दूसरा अंधा बन गया और वह अंगूरों के बाग की तरफ चल पड़े। बाग के करीब आकर उन्होंने फकीरों की तरह आवाज़ें लगानी शुरू कर दी। शाम का अंधेरा फैलने लगा था। वो फकीरों की तरह सदाएं लगाते अंगूरों के बाग में से निकलकर चचा हफ्शी के मकान के सहन में आ गए। देवताओं के नाम पर अंधे लंगड़े फकीरों की कुछ मदद करो। देवताओं के नाम पर हम पर तरस खाओ। उसी वक्त शहजादा हानू और मलका नीचे तहखाने में रात के खाने की तैयारियां कर रहे थे और हानू का हफ्शी चचा सहन में बैठा अंगूर धोकर तश्त में रख रहा था। उसने एक अंधे फकीर और दूसरे लंगड़े फकीर को फटे पुराने कपड़ों में देखा तो उसका दिल भर आया। उसने कहा, बाबा लोग, तुमको भूख लगी है क्या? जी हाँ जी, बड़ी भूख लगी है। तो फिर बैठो यहाँ, अंदर मेरे कुछ मेहमान आए हैं, उन्हें खाना दे आऊँ, फिर तुम्हें आकर रोटी देता हूँ। देवता तुम पर मेहरबान हो ऐ नेक दिल इंसान, तूने मोहताजों फकीरों को रोटी खिलाई। देवता तुम्हें बहुत रिज़्क देंगे। हबशी चचा अंगूरों से भरा हुआ तश्त लेकर अंदर चला गया। बस यही मौका था जिससे फ़ायदा उठाया जा सकता था। पानी से भरा हुआ बड़ा मटका दीवार के साथ लगा था। पहले जासूस ने दूसरे जासूस को इशारा किया। उसने फौरन जेब में से सफूफ वाली डिबिया निकाली। इधर उधर चौकस होकर देखा, भागकर पानी वाले मटके के पास गया, उसका ढकना उठाया और सारा सफूफ उसके अंदर डाल दिया और उस पर ढकना रखकर वापस अपनी जगह बैठ गया। ये काम इतनी जल्दी और फुर्ती से और अच्छे तरीके से हो गया कि उन्हें खुद बड़ी हैरानी हुई। वो अगर चाहते तो वहाँ से उठकर भाग सकते थे, मगर उन्होंने सोचा कि अब खाना खा कर ही वापस चलना चाहिए ताकि हबशी चाचा को उन पर किसी किस्म का शक ना हो। इतने में अंदर से खाली तश्त में जौ की 2 रोटियां और कुछ शहद ले आया। चाचा हबशी बाहर आया। बाबा लोग, इस वक्त घर में जो है वही पेश करूंगा। तुम्हारी मेहरबानी बाबा, फकीरों को जो मिलेगा खा लेंगे और तुम्हारे बच्चों को दुआएं देंगे। और वो दोनों जासूस खाने पर यूं टूट पड़े जैसे बरसों से भूखे हों। वो कम अज़ कम हबशी चाचा पर यही जाहिर करना चाहते थे। चाचा ने मटके से पानी के 2 गिलास भरकर उनके सामने रख दिए। वो ये पानी कभी नहीं पी सकते थे, वो खाना खाते रहे। चाचा ने बर्तन आगे करते हुए कहा, बाबा लोग, पानी भी तो पियो। शुक्रिया शुक्रिया, हमें भूख लगी है, बहुत प्यास नहीं लगी। अच्छा, मैं अपने मेहमानों को पानी दिया और वापसी पर तुम्हारे लिए अपने बाग के स्याह अंगूर भी लाता हूँ। चाचा बड़े कटोरे में पानी भरकर अंदर ले गया। दोनों जासूस बड़े गौर से एक दूसरे को देखकर मुस्कुराए। उनका मंसूबा कामयाब हो रहा था। वो दिल ही दिल में ये दुआ मांग रहे थे कि हकीम का सफूफ अपना काम कर जाए, ऐसा ना हो कि कहीं सुनहरी मौका भी उनके हाथ से निकल जाए। उन्होंने झट अपना पानी ज़मीन पर गिराकर खाली गिलास वहीं रख दिए और ये जाहिर करना चाहते थे कि उन्होंने पानी पी लिया। हबशी चाचा अंदर से स्याह अंगूर लेकर बाहर आया। ये लो भाई, अंगूर खाओ। देवता तुम्हारे बाग को हरा भरा रखें और ज़्यादा फसल हो। गुच्छे अंगूरों के बेल पर सदा लटकते रहें। तुम्हारा शुक्रिया अल्लाह के नेक बंदो। अच्छा बाबा जी, अब इजाज़त दो। देवता निगहबान हो, हबशी चाचा बोला। देवता निगहबान हो, जासूसों ने कहा।
दोनों जासूस चचा के मकान के सहन में से उठकर वापस अंगूरों के बाग में आ गए और एक घने दरख्त के ऊपर छुप कर बैठ गए। वहां से उन्हें मकान का सहन साफ दिखाई दे रहा था। चाचा हबशी ने मटके से पानी का एक कटोरा निकाला और घटाघट पी गया। पानी पीने के बाद चाचा ने थोड़े से अंगूर खाए और जमीन पर बिखरे बर्तन उठाने लगा। दोनों जासूस दरख्त की टहनियों में छुपे चाचा हबशी की हरकतों को बड़े गौर से देख रहे थे। वो इस इंतजार में थे कि वो कब बेहोश होकर गिरता है, मगर हबशी बड़े मजे से बर्तन एक तख्त पर जमा कर रहा था और साथ ही साथ गाना भी गा रहा था। वो झंझलाए कि कम वक्त बेहोश ही नहीं होता। पहले जासूस ने सरगोशी की, मेरा ख्याल है हकीम ने हमारे साथ धोखा किया, उसकी दवाई में कोई असर नहीं। दूसरे ने कहा, जरा सब्र तो करो, अभी देखते हैं क्या होता है। वो बातें ही कर रहे थे कि चाचा हबशी बर्तन इकट्ठे करते और गाना गाते हुए जरा देर रुका। उसने सर झटका और फिर गाना गाने लगा। एक बार फिर खामोश हुआ और दोनों हाथों से सर दबाने लगा। फिर उसे चक्कर सा आया और वो धड़ाम से जमीन पर गिरकर बेहोश हो गया। दरख्त में छुपे हुए जासूस बहुत खुश हुए, उनका मंसूबा कामयाब हो गया। वो जल्दी जल्दी दरख्त पर से उतरे और मकान के सहन में आ गए। उन्होंने हबशी को हिला जुलाकर देखा, वो पूरी तरह बेहोश हो चुका था। नीचे तहखानी में पानी दिए गए काफी देर हो चुकी थी। उनके अंदाजे के मुताबिक उस वक्त तक दूसरे लोगों को भी बेहोश हो जाना चाहिए था। हमें चंदर चलकर शहजादे को गिरफ्तार कर लेना चाहिए। कुछ देर इंतजार न कर लें, और अगर उन्हें दोबारा होश आ गया तो क्या करेंगे? अच्छा ठीक है, चलो अंदर चलते हैं। दोनों जासूस मकान के अंदर दाखिल हो गए। उन्होंने सारे कमरे घूम फिर कर देखे, वहां कोई भी नहीं था। आखिर वो जासूस थे और उन्हें बड़ा तजुर्बा था। उन्होंने जगह जगह फर्श को ठोंक बजाकर देखा। एक कोठली का फर्श बजाते हुए अंदर से खोखली सी आवाज सुनाई दी। तहखाना इसी जगह पर है, एक ने कहा। उन्होंने जरा सी कोशिश के बाद तहखाने का दरवाजा मालूम कर लिया। फर्श की एक सिल ऊपर उठाई तो नीचे सीढ़ियां जा रही थी। वो दबे पांव जीने पर पांव रखते नीचे उतर गए। नीचे किसी किस्म की आवाज नहीं आ रही थी। वो समझ गए कि तीनों मफरूर बेहोश हो चुके हैं। वो तहखाने में उतरे तो उन्होंने देखा कि मलका, शहजादा और हबशी गुलाम हानू अपनी अपनी जगह गिरकर बेहोश पड़े थे। खाने के तश्त उनके आगे रखे हुए थे। कुछ खाना खाया हुआ था और बाकी वैसे पड़ा था। सिर्फ पानी पीने के गिलास फर्श पर लुढ़के हुए थे। जल्दी से शहजादे को ऊपर ले चलो, वक्त जाया मत करो। दोनों ने शहजादे को उठाया। एक जासूस ने उसे अपने कंधे पर लादा और तहखाने से बाहर ले आए। उन्होंने तहखाने के दरवाजे को बंद करने की भी जरूरत महसूस न की। वो मकान के खाली कमरों में से निकलकर बाहर सहन में आ गए। चाचा हबशी फर्श पर उसी तरह बेहोश पड़ा था। उन्होंने अंगूर के बाग में ले जाकर शहजादे मारूद को एक जगह घास पर लिटा दिया। एक जासूस ने अपनी कमर के गिर्द लिपटे हुए रस्सी खोली और शहजादे के हाथ पैर खूब कसकर बांध दिए। अब यहाँ से निकल चलो। उन्होंने शहजादे को अपने साथ वाले घोड़े पर डाला और बड़ी तेजी से वहां से निकलकर एक तरफ को रवाना हो गए। काफी दूर चलने के बाद एक जासूस ने कहा, अगर हम नैनवा की तरफ से बाबुल को गए तो वहां शहजादे के हामियों ने बगावत कर रखी है, वहां गिरफ्तार हो जाने का खतरा है। फिर किस तरफ से चलें? हमें मुल्क यमन की सरहदी चौकियों से होकर चलना चाहिए, और अगर हमें वहां किसी ने देख लिया तो हम एक खास जगह से यमन की सरहद में दाखिल होकर दूसरी तरफ से बाहर निकलेंगे। ये रास्ता महफूज भी है और छोटा भी। हम जल्द बाबुल पहुंच जाएंगे। जैसे तुम्हारी मर्जी। तुम फिक्र ना करो, मैं यमन की सारी सरहद से वाकिफ हूँ। हम उस जगह से अंदर दाखिल होंगे जहाँ कोई सरहदी चौकी नहीं। ठीक है फिर। और उन्होंने अपने घोड़े की बागें यमन की सरहद की तरफ मोड़ दी। यमन की सरहद वहाँ से 2 रोज़ और 2 रात के फासले पर थी। वो सारा दिन सफ़र करते रहे। शाम के वक्त शहजादे को होश आया तो वो अपने आप को डाकुओं के चुंगल में फंसा हुआ देखकर बहुत परेशान हुआ। तुम लोग मुझे कहाँ लिए जा रहे हो? शाह बाबुल बख्त नसर के दरबार में। और दोनों जासूस कह लगाकर हंस पड़े। शहजादे का रंग उड़ गया। आखिर वो दुश्मन के जाल में फंस गया था। सबसे ज्यादा उसे अपनी वालदा मलका का ख्याल आ रहा था कि उसके गुम हो जाने से उस बदनसीब पर क्या बीत रही होगी, मगर अब वो कुछ कर नहीं सकता था। तकदीर का लिखा होकर रहता है। वो चुपचाप घोड़े पर बैठा रहा और घोड़े यमन की तरफ दौड़ते रहे।